अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर व आफियत से होंगे। जी तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है। तो आज जो हम नॉवल स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत ही मज़े का नॉवल है, बहुत कमाल की स्टोरी है। तो जो नॉवल है वो है रूड हीरो बेस्ड है, इनोसेंट हीरोइन बेस्ड है, एमरजेंसी निकाह बेस्ड है, आफ्टर मैरिज बेस्ड है। बहुत ही मज़े का नॉवल है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगेगा। मुझे तो बहुत पसंद आया जब मैंने इसे रात पढ़ा, तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी पसंद करेंगे। तो चले हम बगैर वक्त ज़ाया किए इसे स्टार्ट करते हैं। जो बात मैं तुमसे करने चाह रहा हूँ, आई होप कि तुम इस मसले में मुझसे मुकम्मल तावन करोगी, और अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो अपना ही नुकसान करोगी। आदिल की बात सुनकर उसे अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ था। उसके हाथों की जान जैसे एकदम ख़त्म हो गई थी। वो क्या कहना चाहता था? बेतहाशा धड़कते दिल के साथ उसने सोचा। इस वक्त इस लम्हे में उसे अपनी सांस की आवाज़ पे शोर महसूस हो रही थी। वो सांस रोके खड़ी थी। मैंने अपने पेरेंट्स को बहुत समझाया राबेल, यकीन करो पिछले 1 माह से मैंने अपनी सारी एनर्जी सिर्फ इसी काम में लगा दी है, मगर माँ बाप अब के वो इस्तेसाहिया हंसा था। औलाद को ज़ायश देकर उन पर पैसा लगाकर उनकी ख्वाहिशात पूरा करके ये समझते हैं कि उन्होंने अपनी औलाद को ख़रीद लिया है, और औलाद उसे इन सारी चीज़ों के बदले में एक भारी खिराज, एक तवान भरना पड़ता है। वो मतलब की बात क्यों नहीं कर रहा था? उसे शदीद उलझन हुई। कितना कहा था मैंने मामा से, कितनी मिन्नतें की थी कि एक दफ़ा, सिर्फ एक दफ़ा वो सवेरा और उसकी फ़ैमिली से बात करके तो देखे, मगर नहीं। उनकी अना उनकी औलाद से ज़्यादा बड़ी है। क्या किसी को पसंद करना, किसी से मोहब्बत करना इतनी ही बुरी बात है? क्या आप उस एक बात को लेकर अपनी ही औलाद के दुश्मन हो जाएं? क्या तुम्हें नहीं लगता ये माँ बाप का जो सो कॉल्ड प्यार होता है, इनकी मोहब्बत जिसके बुलंदोबाग दावे किए जाते हैं, वो सब धोखा, सब फ्रॉड होता है? वो अब उससे पूछ रहा था। वो क्या जवाब देती? उसे तो अपने महसूसात की भी खबर नहीं थी। राबेल, मैंने बहुत उम्मीद लेकर और एक बहुत हल्के तौर पर तुमसे बात की है। फॉर गॉड सेक, तुम कम अज़ कम मेरी मदद ज़रूर करना। बेइख्तियार वो रिसीवर को थामे ज़मीन पर बैठ गए। उसके लिए खड़ा होना बहुत मुश्किल काम साबित हो रहा था। मैं सवेरा से शादी कर चुका हूँ, अब के वो मध्यम आवाज़ में बोला था। कोई धमाका नहीं हुआ था। आसमान उसके सर पर आ नहीं गिरा था। कुछ भी तो नहीं हुआ था। उसकी इतनी लंबी चौड़ी तहमीद से वो इतनी बात तो बखूबी समझ चुकी थी, और उससे मदद चाहता था। किस कदर भोंडा मजाक था ये। हेलो राबेल, उसकी इतनी लंबी खामोशी पर दूसरी तरफ से क्या कहा गया था? तुम क्या चाहते हो? वो लरजती आवाज़ में बोली थी, हालांकि बात भी वो समझ रही थी कि वो क्या चाहता है। तुम इनकार कर दो। तुम कह दो कि तुम्हें ये शादी नहीं करनी, कोई भी बहाना बना लो। कह दो कि तुम्हें कोई कॉल आई है, किसी ने तुमसे कहा है कि आदिल का करैक्टर बहुत लूज़ है, वो शराबी है, जुआ खेलता है, वगैरह वगैरह। या फिर ये कह दो कि तुम किसी और को पसंद करती हो और तुम ये शादी नहीं कर सकती। वो जैसे उसे हल बता रहा था। राबेल होनबीन से नम आंखों के साथ सुनती रही। कुछ भी कह दो, मगर प्लीज़ इनकार कर दो। अब के वो बेहद बेबसी से बोला था। तुम क्यों नहीं इनकार कर देते? तुम कह दो कि तुम्हें कोई कॉल आई थी, किसी ने तुमसे कहा कि राबेल का करैक्टर लूज़ है, उसकी लड़कों से दोस्ती है, वगैरह वगैरह। या फिर ये कह दो कि तुम सवेरा के अलावा किसी से शादी नहीं कर सकते। अब के वो तलखी से बोली थी। तुम क्या समझती हो मैंने कुछ नहीं किया होगा? मैंने कहा ना कि पिछले 1 माह से मैं अपनी एनर्जी इसी काम में वेस्ट कर रहा हूँ, मगर उन्होंने मुझे जायदाद से डिसोन करने की धमकी दी है। वो तेज़ लहजे में बोला था। तुम मेरे माँ बाप को नहीं जानती, वो सिर्फ कहते नहीं करके दिखाते हैं, और मैं अभी ये अफोर्ड नहीं कर सकता। अभी मेरा BDS मुकम्मल नहीं हुआ, और वहाँ ऑस्ट्रेलिया में सवेरा मेरी मुंतज़िर है, और अगर मेरे माँ बाप ने मुझे सपोर्ट करना बंद कर दिया तो मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि मैं दोबारा ऑस्ट्रेलिया जा सकूँ। अब के वो झंझलाकर बोला था। वो खामोश ही। तुम कुछ तो बोलो, कम अज़ कम मेरे सवाल का जवाब तो दो, उसने बेचारगी से कहा। मैं इनकार नहीं करूँगी, वो बेहद कमज़ोर लहजे में बोली। तुम्हारा दिमाग ख़राब है क्या तुम पागल हो गई हो? वो मुश्तिल हो गया था। तुम कह सकते हो, तुम जानती हो कि मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करूँगा। मैं कभी भी तुम्हें कबूल नहीं करूँगा। तुम्हें हमेशा मेरी दूसरी बीवी बनकर रहना होगा, और अगर एक दफ़ा मैं ऑस्ट्रेलिया चला गया तो यकीन करो मैं वापस नहीं आऊँगा। फिर तुम किसी फिल्मी हीरोइन की तरह बस मेरा इंतज़ार करती रहना, या फिर मैं तुम्हारे साथ इतने बुरे तरीके से पेश आऊँगा कि तुम खुद मुझसे निजात मांगोगी, और तब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। वो हशर करूँगा तुम्हारा कि तुम याद करोगी। अभी मैंने तुम्हें बताया ना कि मेरा बाप कहता नहीं करता है, तो मैं भी उसी की औलाद हूँ। फिर तुम देखना तुम्हारे साथ होता क्या है। वो पागल हो रहा था और बेहद संगीन लहजे में उसको धमकी दे रहा था। तुम्हें जो करना हो तुम कर लेना, मगर मैं इनकार नहीं करूँगी। अब के वो चिल्लाकर बोली थी।
اس کے ساتھ ہی کلک کی آواز کے ساتھ فون کٹ گیا۔ اسے ریسیور کو دور پھینک دیا۔ اس کی ٹانگیں بے جان ہو رہی تھیں اور پورے جسم پر کپ کپی سی طاری ہو گئی۔ بمشکل کھڑے ہو کر اس نے دیوار کا سہارا لیا تھا۔ مجھے کہتا ہے انکار کر دو، میں انکار کر دوں تاکہ میرا باپ ان 300-400 لوگوں کے سامنے بے عزت ہوتا رہے۔ وہ سسکیوں کے ساتھ بڑبڑائی تھی۔ انکار کر دوں اور اپنے خاندان کی عزت کو مٹی میں ملا دوں، انکار کر دوں اور ساری عمر کے لیے معتوب ٹھہرائی جاؤں۔ کس قدر ظالم، کس قدر سفاک ہے یہ شخص۔ اسے صرف اپنے مفادات عزیز ہیں، کسی کی عزت اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اپنے آنسو روکتے ہوئے اس نے کھڑکی کے پٹ کو مضبوطی سے پکڑا تھا۔ بے اختیار اسے سردی کا احساس ہوا تھا۔ باہر شدید ٹھنڈ تھی اور ہر چیز منجمد ہو رہی تھی، جبکہ وہ آگ پر رکھی کسی چیز کی طرح پگھل رہی تھی۔ اب کیا بچا ہے میرے پاس؟ اس نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر دیکھے۔ کوئی خواب کا جگنو، کوئی امید کا ستارہ، کچھ بھی تو نہیں، کچھ بھی تو نہیں۔ وہ مڑی اور لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ اس نے آئینے میں نظر آنے والے عکس پر ہاتھ پھیرا۔ یوں ہاتھ اٹھانے پر اس کی کلائی میں موجود چوڑیاں کھنکھنا اٹھی تھیں۔ اس نے آئینے پر سے نظر ہٹا کر اپنی کلائی کی طرف دیکھا۔ وہ دلکش آواز کسی پگھلے ہوئے شیشے کی طرح اس کی سماعتوں میں اتری تھی۔ الفاظ کی ایک شدید لہر اٹھی تھی اور اس نے زور سے اپنا بازو ڈریسنگ ٹیبل پر مارا تھا۔ ایک چھناکے کے ساتھ کئی چوڑیاں ٹوٹ کر ادھر ادھر بکھر گئیں اور کچھ اس کی کلائی پر خراشیں پیدا کر گئی تھیں۔ وہ چند لمحے ان ٹوٹی چوڑیوں کو دیکھتی رہی۔ ان پر سے نظر ہٹا کر اس نے ایک دفعہ پھر سے خود کو دیکھا۔ بے اختیار اس کا کاجل پھیل کر بہہ گیا تھا۔ میں تمہارے لیے کبھی سویرا نہیں بن سکتی، وہ بڑبڑائی، اور تم میرے لیے کبھی طلال نہیں ہو سکتے، اس نے زیر لب کہا۔ اچھا مذاق ہے۔ اب کہ وہ تلخی سے ہنسی۔ اگر مجھے تمہاری اور تمہیں میری ضرورت نہیں تھی تو کیا یہ ضروری تھا کہ ہم ایک دوسرے کی زندگی میں آتے؟ دونوں ہاتھ ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ کر وہ بے بسی سے سوچ رہی تھی۔ کیا ہمیں وہ نہیں دیا جا سکتا تھا جس کی ہمیں چاہت تھی؟ وہ ایک جھٹکے سے آئینے کے سامنے سے ہٹ گئی اور پھر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر گھٹنوں میں سر دے کر بیٹھ گئی تھی۔ اس کا جسم ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ اس کے سارے شکوے، ساری شکایتیں، ہر حسرت، ہر دکھ، ساری بے چینی، اضطراب، سب کچھ ایک دم ختم ہو گیا تھا۔ خالی ہونا کسے کہتے ہیں؟ راکھ کی مانند کس طرح بکھرتے ہیں؟ ریزہ روزہ وجود کیا ہوتا ہے؟ ان تمام باتوں کا مفہوم ربیع علی سے بڑھ کر کوئی نہیں بتا سکتا تھا۔ وہ مکمل اندھیرے میں اور سب لوگوں سے دور ہو کر بیٹھا ہوا تھا۔ اسے ایک سگریٹ ختم کر کے اسے پاؤں کے نیچے مسلا اور دوسرا سگریٹ سلگایا تھا۔ چند کچھ لینے کے بعد اسے سگریٹ کو اپنی آنکھوں کے سامنے کیا۔ تھوڑی دیر تک اسے دیکھتا رہا۔ وہ دھواں دھواں ہو کر فضا میں تحلیل ہوتی جا رہا تھا۔ اسے اپنے آپ میں اور اس سگریٹ کے ٹکڑے میں کوئی فرق نظر نہیں آیا تھا۔ ایک تلخ مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر ابھری۔ آج کی شام میں دکھ کے مفہوم سے آگاہی حاصل کرنے والی ربیع اکیلی نہیں تھی، کوئی اور بھی اس کے ساتھ شریک غم تھا۔ کیسے کر سکتی ہو تم ایسا؟ کیسے؟ وہ ابھی تک بے یقین تھا۔ اشتعال کی ایک لہر اس کے اندر اٹھی اور اس نے پوری قوت سے سگریٹ کے ٹکڑے کو دور پھینک دیا تھا۔ چند لمحوں تک وہ گہرے سانس لے کر خود کو کمپوز کرتا رہا، مگر غم اور دکھ اس کے اندر کسی لاوے کی طرح ابل رہا تھا۔ تو میری محبت، میری ذات، میرا تعلق تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا تھا، جو تم نے صرف ایک لمحے میں سب کچھ برباد کر دیا۔ ہاں، اس نے بے بسی سے دونوں ہاتھ فضا میں بلند کیے تھے۔ میں نے ہمیشہ تم کو چاہا اور تم نے ہمیشہ ایک اسی چیز پر شک کیا۔ وہ کافی دیر تک خاموشی سے ایک جگہ نظر جمائے اسے ایک چیز کو سمجھنے کی کوشش کرتا رہا۔ چاہت، بکواس ہے یہ سب، اور عورت؟ اس کے اندر آگ بھڑکی تھی۔ زہر کا دوسرا نام، ایک ایسا زہر جو کہ نس نس میں پھیل کر مرد کو کسی کام کا نہیں چھوڑتا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں زندگی میں کبھی کسی عورت سے محبت بھی کروں گا، اور وہ بھی اس حد تک۔ محبت یا پھر کمپرومائز؟ اس نے رک کر سوچا، اور ایک دم اس پر انکشاف ہوا کہ ان کے تعلق میں محبت سے زیادہ کمپرومائز کا ہاتھ تھا۔ یہ محبت ہی تھی جو کہ 7 سال تک میں تم سے کمپرومائز کرتا رہا، تمہارے غلط سے غلط اور برے سے برے رویے کو برداشت کیا، تمہاری جذباتیت کو تمہارا بچپنا کہہ کر نظر انداز کرتا رہا، تم نے جو کہا وہ کرتا رہا۔ ایک انسان محبت میں اور کیا کر سکتا ہے؟ وہ تھک کر سر جھکائے انگلی سے کرسی کے بازو پر نادیدہ لکیریں کھینچنے لگا۔ تو یہ اہمیت تھی طلال حیدر کی تمہارے لیے؟ اب کدھر گئی ہے تمہاری وہ نام نہاد محبت جس کے دعوے تم 7 سال تک کرتی رہی ہو؟ 7 سال کافی ہوتے ہیں کسی کو جانچنے، پرکھنے، آزمانے کے لیے، اور وہ عورت 7 سالوں میں طلال حیدر کو جان نہیں سکی تھی، اسے پرکھ نہیں سکی تھی۔ وہ پہلے دن کی طرح اس پر شک کرتی تھی۔ واٹ اے ٹریجڈی! وہ گہرے دکھ اور تعصف میں تھا۔ رشتے ہمیشہ رنجشوں یا نفرتوں کی بنا پر ٹوٹتے ہیں، مگر یہ کمال بندھن تھا جو کسی کی محبت کی انتہا کے ہاتھوں ٹوٹا تھا۔ محبت کوئی منفی جذبہ نہیں ہے، یہ تو خوبصورت احساس کا نام ہے۔ کرن مرتضیٰ کی منفی سوچ ہی تھی جس نے اسے یہ دن دکھایا تھا۔ مرد کو عورت اپنی محبت کی دیوار میں چن نہیں سکتی، اسے قید نہیں کر سکتی، اور جو ایسا کرنے کی کوشش کرتی ہے وہیں پر غلطی کرتی ہے۔ اس ایک عورت نے ایسا کرنا چاہا اور انجام اس کے سامنے تھا۔ طلال بھائی، وہ اس آواز پر بری طرح سے چونکا تھا۔
ताया जान आपको बुला रहे हैं, रेहान ने कहा। वो चंद लम्हे गायब दिमागी से उसे देखता रहा। आप ठीक तो है ना, बेसाख्ता रेहान ने पूछा। हाँ क्या बात है, वो बेजारी से बोला था। आप उनकी बात सुन लें प्लीज़, वो सुर्ख होते चेहरे के साथ ज़ब्त करते हुए बोला। तलाल ने रेहान के यूं कहने पर पहली दफ़ा उसके चेहरे को देखा था। उसका चेहरा सता हुआ था। तुम्हें क्या हुआ है? कुछ नहीं। वो खुद इस कदर मुस्तरिब और टूटा हुआ था कि उसने रेहान से मज़ीद कोई बात नहीं की और सुस्त रवि से कदम उठाता वहाँ से चला गया था। रब्बी, पिंकी ने उसका कंधा हिलाते हुए आवाज़ दी। उसने सर उठाकर पिंकी को देखा। क्या है, उसने बमुश्किल कहा था। काफ़ी देर एक ही साफिये में बैठे रहने की वजह से उसके बाल ख़राब हो चुके थे। उसकी कलाइयों में मौजूद गजरे बुरी तरह से मसले जा चुके थे। उसका लिबास पुरशिकन हो चुका था और कांच की कई चूड़ियाँ टूटकर इधर उधर बिखरी हुई थी। अजीब उजड़ी सी हालत थी। पिंकी ने बेसाख्ता होंठ पीछे थे। उठो, मेहंदी की रस्म करना है, वो उसे बाजू से पकड़कर उठाते हुए बोली। हाँ चलो। गायब दिमागी के साथ बोलते हुए उठने की कोशिश में वो लड़खड़ा गई। पिंकी का दिल चाहा कि खींच कर उसके मुंह पर एक थप्पड़ दे मारे, मगर वो ज़ब्त कर गई थी। फिर पिंकी ने उसका हुलिया ठीक किया और उसे स्टेज तक ले आई थी। उसे कौन मेहंदी लगा रहा था, कौन मिठाई खिला रहा था और उसके साथ क्या हो रहा था उसे बिल्कुल भी मालूम नहीं था। इस गायब दिमागी की कैफियत में एकदम उसे एक नामानूस एहसास हुआ। वो समझ नहीं पाई कि हुआ क्या है। कहीं कुछ कमी थी। जैसा शोर-गुल और हंगामा थोड़ी देर पहले था वैसा नहीं था। फिज़ा में अजीब सोगवार सी खामोशी रची बसी थी। इस सारे अरसे में उसने पहली दफ़ा सर उठाकर सामने देखा और एकदम ही उसके जहन को झटका लगा। अम्मा, वो बिना आवाज़ के बोली थी। बेख्तियार उसने पिंकी को ढूंढा। सारा, पिंकी को बुलाना प्लीज़, उसने अपने साथ बैठी सारा से कहा। वो सर हिलाकर उठ गई थी। अम्मा कहाँ है पिंकी? पिंकी के आने पर उसने बेताबी से पूछा था। उसे महसूस हुआ जैसे पिंकी और सारा ने नज़रों ही नज़रों में एक दूसरे को इशारा किया था। पिंकी, अम्मा कहाँ है? अब के वो घबरा कर निस्बतन ऊंची आवाज़ में बोली थी। इधर ही हैं, क्या हो गया तुम्हें? उनका बीपी थोड़ा शूट कर गया था, इसलिए वो अंदर आराम कर रही हैं। तुम्हें तो पता है ना कि वो कितनी टेंशन ले लेती हैं। पिंकी के बजाय सारा ने जवाब दिया था। राबेल ने देखा कि पिंकी अपने आंसू रोकने की कोशिश कर रही थी। और अब्बा? उससे पिंकी पर से नज़रें हटाकर एक दफ़ा फिर सारा से पूछा था। कम ऑन राबी, वो अंदर मेहमानों के साथ बिजी हैं। अब क्या वो उन्हें छोड़कर तुम्हारे पास आ बैठे? अब के सारा ने कदरे नाराज़ी से कहा था। वो खामोश हो गई, मगर उसके चेहरे से साफ लग रहा था कि वह उसके जवाबात से मुतमिन नहीं हुई थी। पिंकी, अब बस करो, रात बहुत हो गई है, चंद लम्हों बाद उसने अफनान को कहते सुना था। सारा घर सो चुका था। उसके कमरे में उसकी तमाम कज़न्स आड़ी तिरछी होकर सोई हुई थी। एक वो ही थी जिसे नींद आ रही थी और न सुकून। आहिस्तगी से दरवाज़ा खोलकर वो टेरेस पर निकल आई। बाहर की सर्द हवा उसके गालों से टकराई थी। वो खामोशी से जाकर छत पर खड़ी हो गई थी। उसके जहन में कोई सोच, कोई ख्याल तक ना था और इस वक्त कुछ सोचना भी नहीं चाहती थी। रात बहुत गहरी थी और इस अंधेरी रात की वहशत को कल का सूरज भी ख़त्म नहीं कर सकता था। बेसाख्ता उसने गहरा सांस भरा था। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया क्या? पिंकी ने पीछे आकर उसके बाजू को पकड़कर अपनी तरफ चटका दिया था। टेरेस पर इतना अंधेरा था कि उसे कुछ भी वाज़िया नहीं दिखाई दे रहा था। तुम्हें नींद आ रही है? ये बड़ी गनीमत है तुम्हारे लिए। जाओ, जाकर सो जाओ। मेरे पीछे क्यों अपनी नींद ख़राब करती हो? वो अपना बाजू से छुड़वाकर मध्यम आवाज़ में बोली थी। बकवास मत करो और अंदर चलो, पिंकी बिगड़ कर बोली थी। मुझे तन्हा छोड़ दो प्लीज़, अब के वो मलतजई लहजे में बोली थी। पिंकी उसका हाथ पकड़कर उसे खींचते हुए अंदर ले आई। चंद लम्हों तक वो तैश के आलम में उसे घूरती रही, फिर अखड़ लहजे में बोली। इंसान अगर बहादुर ना हो तो उसे बहादुर बनने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। राबेल ने हैरान नज़रों से उसे देखा था। वो वहाँ से चली गई थी। थोड़ी देर के बाद वो दूध के गिलास के साथ एक नींद की गोली लेकर आई थी। तुम्हारी मज़ीद बकवास सुनने के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ। खामोशी से ये दूध पियो और टैबलेट ले लो, वरना मैं अम्मा को जाकर बता दूँगी, उसे धमकी देते हुए बोली थी। राबेल ने गहरा सांस लेते हुए उसके कहने पर अमल किया था। चलो अब लेट जाओ। उसके दूध ख़त्म करते ही उसने नया हुक्म जारी किया था। वो खामोशी से लेट गई और जब तक वो सो नहीं गई पिंकी इसी तरह उसके पास बैठी रही थी। जब उसे यकीन हो गया कि राबेल मुकम्मल तौर पर सो चुकी है तो उसने फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया था। अगली सुबह से सब कुछ बहुत अजीब लग रहा था। सुबह अम्मा उसे अपने साथ लगाए कितनी देर तक रोती रही थी। बिलाखिर उसे ही उन्हें टोकना पड़ा था। सुबह जब सबके साथ वो नाश्ता कर रही थी तो अफनान कदरे देर से आया था और आते ही उसने राबेल का मुंह चूम कर उसका सर थपथपाया था। वो नाश्ते से हाथ खींचकर उसे देखने लगी थी। उसे महसूस हुआ था कि जैसे वो अपने आंसू ज़ब्त करने की कोशिश में था, जबकि उसके अब्बा नाश्ते की टेबल पर सिरे से मौजूद ही नहीं थे। क्या हो रहा है, ये बात उसकी समझ से बाहर थी। एकदम उसका दिल नाश्ते समेत हर चीज़ से उचाट हो गया था। वो खामोशी से कुर्सी धकेल कर अपने कमरे में चली गई थी। अफनान, तुम ही इसे बता दो, ये ना हो कि बाद में वो। कुछ नहीं होता अम्मा, उसे पहले से ही टेंस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अफनान ने एकदम उनकी बात काट दी थी। उसे अपने पीछे ताहिरा को कुछ कहते सुना था। उसने गर्दन मोड़कर उन्हें देखते हुए उनकी बात समझने की कोशिश की, मगर नाकाम रही। और बिलाखिर वो वक्त भी आ गया जब उसका निकाह होना था। उसने निकाह ख्वां के साथ अपने बाप और हैदर ताया के साथ 2-3 आदमियों को अंदर दाखिल होते देखा।
عادل کے والد ان کے ساتھ نہیں تھے، اسے الجھن ہوئی۔ اصولاً تو انہیں نکاح خواہ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا۔ اسے حیرت ہوئی تھی کہ بارات پہنچنے پر جو شور اٹھتا ہے وہ بھی مفقود تھا۔ پنکی صبح سے اس کے پاس تھی اور اس کی باقی کزنس نے بھی اسے بارات کے آنے کی کوئی اطلاع نہیں دی تھی۔ کچھ خلاف معمول ہونے جا رہا تھا یا پھر خلاف معمول ہو چکا تھا۔ اس کا دل بے حد گھبرا رہا تھا۔ اسے عادل سے کوئی اچھی امید نہیں تھی۔ پھر چند لمحوں بعد اس نے اپنے ایک طرف ماں اور دوسری طرف باپ کو بیٹھتے ہوئے محسوس کیا تھا۔ اس کے باپ نے بازو بڑھا کر اس کے کندھے کے گرد پھیلایا تھا۔ نکاح خواہ بسم اللہ پڑھ رہا تھا۔ ربیل کو سانس لینے میں دشواری محسوس ہو رہی تھی۔ ربیل علی ولد علی اکرم، آپ کو 50,000 روپے نقد بعوض حق مہر۔ اس نے پوری دنیا کو سناٹے میں ڈوبا ہوا محسوس کیا تھا۔ طلال حیدر ولد حیدر اکرم۔ کوئی دھماکہ بہت شدت کے ساتھ ہوا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر سکی تھی۔ چند لمحوں بعد ایک جھٹکے کے ساتھ اس نے جھکا ہوا سر اٹھایا تھا۔ اماں، اس کی ماں نے اس کا ہاتھ دبا کر اسے خاموش رہنے کی تلقین کی تھی۔ اپنے نکاح میں قبول ہے؟ نکاح خواہ اب یہ الفاظ دہرا رہا تھا۔ اسے اپنی سماعتوں پر شبہ ہوا تھا، مگر نکاح خواہ ایک دفعہ پھر سے وہی الفاظ دہرا رہا تھا۔ وہ کچھ بھی بولنے کے قابل نہیں رہی تھی، اور جب تیسری دفعہ بھی اس نے کچھ نہیں کہا تو حاسین کو سام سوکھ گیا تھا۔ طاہرہ نے بے حد گھبرا کر علی صاحب کو دیکھا تھا۔ رابی، بچے جواب دو، اب کہ اس کے باپ نے کپ کپاتی آواز میں کہا تھا۔ اس نے چند لمحے سوچنے میں صرف کیے تھے کہ وہ کیا کر سکتی ہے، اور وہ ہار گئی تھی۔ پہلے بھی وہ باپ کی عزت کی خاطر ہاری تھی، اور اب بھی وہ عادل کو اگر قبول کر رہی تھی تو باپ کی عزت کی خاطر۔ سب عادل نہیں طلال تھا، اور بات پھر اس کے باپ کی عزت کی ہی تھی۔ قبول ہے؟ اس کی آواز بمشکل نکاح خواہ تک پہنچ چکی تھی، یوں جیسے وہ سب کچھ ہار چکی تھی یا پھر ہار کر جیت چکی تھی۔ طلال جب اٹھ کر اندر گیا تو اسے کسی غیر معمولی صورتحال کا اندازہ ہوا تھا۔ ہوا یوں تھا کہ جب رابیل عادل سے بات کر رہی تھی تو ہال کی ایکسٹینشن سے علی صاحب نے ساری گفتگو سن لی تھی۔ انہوں نے بھی عین اسی وقت فون اٹھایا تھا جس وقت رابی نے فون اٹینڈ کیا تھا۔ ان کے علم میں یہ بات اگر شادی کے بعد آتی تب صورتحال کچھ اور ہونا تھی۔ اب جب کہ ساری بات ان کے علم میں تھی تو وہ اپنی بیٹی کو خود اپنے ہاتھوں سے کنویں میں نہیں پھینک سکتے تھے۔ یہ اسے دفن کرنے کے مترادف تھا۔ انہوں نے فوراً اپنے بھائیوں سے مشورہ کیا۔ ان کی بات سن کر سب کو ہی شوق لگا تھا۔ اگر وہ لوگ رابیل کے سسرال کو اصل صورتحال سے آگاہ کرتے انکار کر دیتے تو یقیناً اس میں دونوں خاندانوں کی بدنامی ہوتی۔ بارات کا نہ آنا ربیل علی کے لیے ایسا دبا بن جانا تھا جو کہ وہ ساری عمر بھی نہیں دھو سکتی تھی۔ چونکہ یہ رشتہ سکندر صاحب کی فیملی کے توسط سے ہوا تھا سو وہ سب سے زیادہ شرمندہ تھے۔ اس کا حل انہوں نے یہ نکالا تھا کہ شہروز کو ربیل سے نکاح کرنے کے لیے پیش کر دیا تھا۔ حیدر صاحب طلال کی منگنی کی وجہ سے مجبور تھے کیونکہ وہ بھی کسی کی ہی بیٹی تھی جو کہ طلال کے ساتھ منسوب تھی۔ جب طلال اندر داخل ہوا تو سکندر صاحب شہروز کی شادی کی بات کر رہے تھے۔ اب کیا کہہ رہے ہیں سکندر بھائی؟ وہ رابی سے 10 سال چھوٹا ہے، علی صاحب نے پریشانی سے کہا تھا۔ اس سے فرق نہیں پڑتا، میرا خیال ہے کہ وہ معاملہ کیا ہے، کیا مجھے بتانا پسند کرے گا کوئی؟ طلال نے بے حد الجھ کر پوچھا تھا، اور جب معاملہ اس کے علم میں آیا تو ایک لمحے کے لیے وہ بھی چکرا کر رہ گیا تھا۔ وہاں اتنی خاموشی طاری ہو چکی تھی کہ کیا کسی قبرستان میں ہوگی۔ اگر آپ اس کی شادی شہروز سے کریں گے تو یہ رابی کے ساتھ ساتھ شہروز کے ساتھ بھی زیادتی ہے۔ چند لمحوں بعد افنان نے خاموشی کو توڑا تھا۔ تو کیا پھر اس کو ساری عمر کے لیے اس جہنم میں پھینک دیں یا پھر انکار کر کے ایک اور جہنم کا سامان اس کے لیے کر دیں؟ اس سب سے بہتر ہے کہ میں اسے قتل کر دوں۔ اب کہ علی صاحب بڑک کر بولے تھے۔ ایسی کسی بات کی توقع کم از کم کوئی علی صاحب سے نہیں کر رہا تھا۔ آپ اس کی شادی شہروز سے مت کریں، چند لمحوں بعد طلال نے کہا۔ ایک دم اس کے دل میں کرن سے انتقام کے جذبے نے سر اٹھایا تھا۔ تو پھر کیا کریں؟ علی صاحب تلخ لہجے میں بولے تھے۔ میں اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا تھا۔ سبھی اپنی اپنی جگہ دم بخود رہ گئے تھے، اور کرن اس کا، وہ مجھ سے خود ہر تعلق توڑ چکی ہے۔ اپنے باپ کی بات کاٹتے ہوئے اس نے انگوٹھی جیب سے نکال کر ان کے سامنے رکھ دی تھی۔ وہاں موجود نفوس میں سے کوئی بھی کچھ کہنے کے قابل نہیں رہا تھا، بلکہ کچھ کہنے کے لیے باقی بچا ہی نہیں تھا۔ 7 سال تک اللہ نے اس کی دعا قبول نہیں کی تھی۔ کیوں نہیں کی تھی یہ اب اس کی سمجھ میں آیا تھا۔ 7 سال تک دن رات اس نے جس شخص سے بھاگنے کی کوشش کی تھی اور وہ اس کوشش میں کیوں ناکام ہوئی تھی، یہ بات بھی اب اسے سمجھ میں آئی تھی۔ وہ رابیل علی کا تھا تو کیسے کسی اور کا ہو سکتا تھا؟ رابیل علی یہ بات نہیں جانتی تھی، اللہ جانتا تھا۔ زندگی میں وقوع پذیر ہونے والے تکلیف دہ واقعات اس لیے نہیں ہوتے کہ وہ انسان کی تکلیف کا باعث بنے، دراصل وہ اس لیے وقوع پذیر ہوتے ہیں کہ اللہ انسان کو ہر چیز کھول کر دکھانا چاہتا ہے، ہر چیز کی حقیقت کو اس کی آنکھوں کے سامنے آ کر دیتا ہے، اور پھر ظاہر اور باطن میں کوئی پردہ نہیں رہتا، کسی شک کسی شبے کی گنجائش بچتی ہی نہیں۔ کون کس کے لیے کتنا بہتر ہے، کیا اس بات کا فیصلہ آپ کر سکتے ہیں؟ اور کون کس کو کیسے ملتا ہے، یہ بات بھی آپ طے کرنے کی نہیں ہے۔ یہ سب کچھ تو طے شدہ ہے، اور ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، اور بے شک اللہ آپ کے لیے اچھا ہی چاہتا ہے، بے شک۔ مجھے یقین نہیں آتا طلال، تم یہ کیسے
اس کے ساتھ کر سکتے ہو؟ تم نے تو خود پسند کیا تھا اسے، کرن کی بہن فوزیہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ مجھے بھی یقین نہیں آیا تھا کہ وہ یہ سب میرے ساتھ کیسے کر سکتی ہے، حالانکہ اس نے بھی تو مجھ سے محبت کی تھی، وہ دکھ سے بولا۔ 2 دن سے اس نے کچھ نہیں کھایا، مسلسل رو رہی ہے، وہ مر جائے گی طلال۔ کوئی نہیں مرتا آپی، کوئی بھی نہیں مرتا، میں نہیں مرا تو اسے کیسے کچھ ہو سکتا ہے؟ جو تکلیف میرے حصے میں آئی ہے اسے بھی تو اس کا مزہ چکھنا چاہیے، اسے بھی تو معلوم ہونا چاہیے کہ دکھ کیا ہوتا ہے اور درد کسے کہتے ہیں۔ تم جانتے ہو وہ کس قدر جذباتی ہے، اور تم نے مجھے تو بتایا ہوتا تاکہ میں… آپ کیا کرتی؟ ایک دفعہ پھر سے صلح کی کوششیں، پھر سے معافی تلافی، پھر سے میں اسے مناتا۔ وہ کوئی سوچ نہیں رکھتی، اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیا کرنے جا رہی ہے۔ میں اسے اس کے گھر لینے گیا تھا تمام تر اختلافات کو بھلا کر، اور اس نے ذرا سی بھی قدر نہیں کی، ذرا سا بھی خیال نہیں کیا۔ کل کو وہ جذبات میں آ کر مجھ سے خلا بھی تو طلب کر سکتی تھی، پھر آپ لوگ کیا کرتے؟ منگنی کی انگوٹھی اس نے میرے منہ پر دے ماری اور آپ اس بات کو اس کی جذباتیات کہتی ہیں؟ کمال ہے، میں بھی تو غصے میں تھا، میں نے تو یہ سب نہیں کیا، یہ سب اس نے کیا، لہٰذا آپ بھگتے۔ جس عورت کے نزدیک رشتوں کی اہمیت 0 سے بھی کم ہے، اس عورت کی حیثیت میرے نزدیک چونٹی جتنی بھی نہیں، اور ابیل سے شادی میرا کوئی انتقامی عمل نہیں، یہ وقت کی ضرورت تھی۔ کرن میری زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی تھی جس سے میں نے محبت کی، اور اس لڑکی کی محبت نے طلال حیدر کو کہیں کا بھی نہیں چھوڑا۔ وہ بھرک اٹھا تھا۔ طلال، بات کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ فوزیہ کے آنسوں کی روانی بڑھ گئی تھی۔ میں اب اگر بات کو سمجھ بھی لوں تو کیا کر سکتا ہوں؟ میری فیملی اب کسی کمپرومائز کو تیار نہیں ہوگی، اور جہاں تک میری بات ہے تو میں بھی کسی بھی قسم کی مفاہمت کے لیے تیار نہیں۔ سوری، یہ کہہ کر اس نے فون منتقل کر دیا تھا۔ کرن کے ماں باپ کو حج سے واپسی پر یہ اطلاع ملی تھی، اور یہ خبر ان کے لیے کسی بھی طرح سے قیامت سے کم نہیں تھی۔ کرن کے خیال میں اس کے ماں باپ کو تو کم از کم اس کی حمایت کرنی چاہیے تھی، مگر ہوا اس کے برعکس تھا۔ کرن، تو نے خود منگنی توڑ دی، کیسے کر سکتی ہے تو ایسا؟ اس کی ماں اسے جھنجھوڑتی ہوئے بولی تھی۔ کتنا میں نے تجھے سمجھایا تھا، کتنا سمجھایا تھا کہ مت آزما اس شریف آدمی کو، نہیں سنے تو نے میری بات؟ وہ مرد ہے، اور مرد ہو کر اس نے تجھے اتنا لمبا عرصہ برداشت کیا، تیری ناراضگی، تیرے نخرے سہتا رہا، اور تو نے کیا کیا؟ ذرا سی اس کی بات برداشت نہ کر سکی، لعنت ہے تجھ پر۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اسے دھکا دیتے ہوئے بولنی تھی۔ اماں، فوزیہ نے روتے ہوئے چیخ کر آگے بڑھ کر اسے تھاما تھا۔ اب کیوں روتی ہے؟ اتنا بڑا قدم اٹھانے کے بعد کیا توقع کرتی تھی تو اس سے کہ ہمیشہ کی طرح وہ تیری بیوقوفی کو نظر انداز کر دے گا؟ کدھر گئی تھی تیری عقل؟ ٹھیک کیا، بالکل ٹھیک کیا اس سے، تو اسی قابل تھی، یہی ہونا چاہیے تھا تیرے ساتھ۔ جو اس کے لیے بہتر تھی وہ اسے مل گئی، تو اس کے قابل ہی نہیں تھی، دفع ہو جا میرے سامنے سے۔ فوزیہ، لے جاؤ اسے یہاں سے۔ وہ غم اور غصے سے بول رہی تھی، اور اس وقت صحیح معنوں میں سے اندازہ ہوا تھا کہ اس نے کیا کر دیا ہے اور اس کے ساتھ کیا ہو چکا ہے۔ اس کے خیال میں تو طلال اپنی بے عزتی کے ڈر سے اسے منانے چلا آتا، اس کے پاؤں پکڑ لیتا۔ اسے طلال کو سمجھنے میں غلطی کی تھی، وہ بازی ہار چکی تھی، اور اس نے بہت بڑی اور بہت بری شکست کھائی تھی۔ یہ نہیں ہوا تھا کہ اس کے بعد کرن نے طلال سے رابطہ نہیں کیا تھا، اس نے بار بار طلال سے رابطہ کرنا چاہا تھا، مگر وہ اس کا فون اٹینڈ نہیں کرتا تھا، وہ اس کی کوئی بھی بات سننا نہیں چاہتا تھا۔ اس خبر نے رابیل اور طلال کی شادی ہو چکی ہے کرن کے دل میں آگ لگا رکھی تھی۔ وہ کسی طور بھی یہ بات قبول نہیں کر پا رہی تھی۔ اس کا نمبر دیکھ کر ہی طلال فون کاٹ دیتا تھا، لہٰذا اس نے طلال کو دوسرے نمبر سے کال کی تھی۔ ہیلو، اس کی آواز کتنے عرصے بعد اس نے یہ آواز سنی تھی، عجیب سا قرار آیا تھا اسے۔ ہیلو، وہ خاموشی سے اس کی آواز سن رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ جیسے ہی وہ بولے گی تو طلال فون کاٹ دے گا۔ ہیلو، اب کہ وہ غصے سے بولا تھا۔ دیکھو پلیز فون بند مت کرنا، میری بات سن لو خدا کے لیے۔ طلال کے چہرے پر تناؤ کے تاثرات ابھرے تھے، مگر وہ خاموش رہا تھا۔ تم جانتے ہو کہ میں تم سے کتنی محبت کرتی ہوں، اور پھر بھی تم نے ایسا کیا، کیسے کر سکتی ہو تم ایسا؟ تم نے تو ہمیشہ میری بات مانی ہے، تو اب… وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ وہ خاموش تھا۔ میری بات سنو، تم اسے چھوڑ دو طلال، طلاق دے دو۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، میں مر جاؤں گی، تم جانتے ہو نا۔ میں نے کہا تھا نا تم سے کہ وہ ہم کو ایک دوسرے سے جدا کرنا چاہتی ہے، اور دیکھو اس نے کر دیا۔ تم چھوڑ دو اسے، واپس لوٹ آؤ پلیز، میں کیسے تمہارے بغیر زندگی گزاروں گی؟ وہ اب بھی خاموش تھا۔ تم کچھ بولتے کیوں نہیں؟ کچھ تو کہو، وہ سسکتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ تمہیں کچھ اور کہنا ہے؟ اس کے سوال نے کرن کے تمام سوالات کو ختم کر دیا تھا۔ وہ روتے روتے ایک دم خاموش ہو گئی تھی۔ یہ وہ لہجہ نہیں تھا جس کی سننے کی وہ عادی تھی، یہ وہ نرم آواز نہیں تھی کہ جس نرم آواز میں وہ اس سے بات کرتا تھا۔ نہیں، بے ساختہ اس کی آواز لڑکھڑائی تھی۔ اس کے جواب دیتے ہی دوسری طرف سے فون کاٹ دیا گیا تھا۔ وہ بے یقینی میں گری کھڑی رہ گئی تھی۔ بے اختیار اسے تکلیف ہوئی تھی۔ اسے چند لمحے لگے تھے شوق سے باہر نکلنے، اور ایک دفعہ پھر سے وہ طلال کا نمبر ملا رہی تھی۔ حیرت انگیز طور پر فون پہلے ہی بیل پر اٹھا لیا گیا تھا۔ اس کے دل کو کچھ ڈارس ہوئی تھی۔ مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ فون ریسیو کرتے ہی وہ بے حد سخت لہجے میں بولا تھا۔ محبت کرتی ہوں تم سے، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ ثبوت دے چکی ہو اس بات کا؟ جواباً خاصے طنز سے اس نے کہا تھا۔ ایسا مت کرو طلال، میرے ساتھ ایسا مت کرو۔
तुम उसे नहीं छोड़ना चाहते मत छोड़ो, मगर प्लीज़ मुझे इस तरह खुद से दूर मत करो। मैंने मोहब्बत की है तुमसे, चाहा है तुम्हें, क्या तुम ये बात नहीं जानते? वो बेतहाशा रोते हुए बोली थी। तलाल हैदर ने भी अगर किसी को चाहा था तो वो तुम थी किरण, वो शिकस्तगी से बोला था। तो फिर तुमने ये क्यों किया? पत्थर लहजे में उसने कहा था। मैंने किया? ये मैंने किया किरण? तुम मुझसे ही सवाल कर रही हो, तुमने क्या किया? ज़रा इस बात का तो हिसाब दो, वो दुख से बोला। वो मेरी गलती थी, मुझे गुस्सा आ गया था। वो तुम्हारी गलती थी और तुम्हें गुस्सा आ गया था। फ़ाइन, तुम मुझे क्या समझती हो किरण मुर्तज़ा, कोई जानवर या फिर एक एहसास से आ रही इंसान? क्या मुझे गुस्सा नहीं आ सकता? क्या मैं हर्ट नहीं हो सकता? तलाल, शट अप, मेरी बात सुनो। तलाल ने बहुत गुस्से से उसे चुप करवाया था। तुम जानती हो तुमने क्या किया है? तुमने मेरी अना, मेरा वक़ार मजरूह किया, मुझे हर्ट किया। मैं नहीं मानता कि तुमसे गलती हुई, तुमने जानबूझकर ये किया किरण, मुझे मत बहलाओ। मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम्हें मालूम था कि तुम क्या करने जा रही हो, मगर तुमने मुझे गिराने के लिए ऐसा किया। सो अब भुगतो। तुम क्या समझती हो, दुख, तकलीफ़, गम, दर्द और अफसोस सिर्फ तुम्हें है? मुझे कुछ नहीं हुआ? क्या मैं वैसा का वैसा हूँ? जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो तुम कभी भी समझ नहीं सकती। हाँ, मुझे इतराफ़ है कि मैंने तुमसे मोहब्बत की, मगर वो ज़रा सी देर को रुका था और किरण को हर चीज़ रुकती हुई महसूस हुई थी, हत्ता कि अपनी सांस भी। मगर मैंने एक गलत औरत से मोहब्बत की और इस बात का अफसोस मुझे हमेशा रहेगा। उसका लहजा इतना टूटा हुआ था कि किरण को अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। तुम मेरे पास कुछ भी नहीं छोड़ा किरण, कुछ भी नहीं। तुमने मुझे बर्बाद कर दिया है, मुकम्मल बर्बाद। तलाल ने फ़ोन बंद कर दिया। किरण के दिल पर घौंसा पड़ा। मुकम्मल बर्बाद। चंद लम्हों बाद वो बड़बड़ाई थी और उसकी आंख से चंद आंसू गिरे थे। वो सब लोग इस वक्त डाइनिंग टेबल पर बैठे खाना खा रहे थे और ये राबेल की शादी के चंद रोज़ के बाद की बात थी। वहाँ मामूल से ज़्यादा खामोशी छाई हुई थी। सवाए चम्मच और कांटों की आवाज़ के अलावा वहाँ कोई दूसरी आवाज़ तक नहीं थी। अफनान ने पानी लेने के लिए जग की तरफ हाथ बढ़ाया था और बिल्कुल गैर इरादी तौर पर उसकी नज़र राबी पर पड़ी थी। वो प्लेट में मौजूद खाने को घूर रही थी। एकदम वो उसे बहुत अब नॉर्मल लगी थी। राबी, उसे नरमी से पुकारा। हूँ, वो बुरी तरह चौंकी थी। सब लोग उसकी तरफ मुतवज्जो हुए थे। खाना खाओ। एक्सक्यूज़ मी, मुझे भूख नहीं है। वो ये कहकर कुर्सी धकेलते हुए खड़ी हो गई थी और तेज़ तेज़ कदम उठाती वहाँ से चली गई थी। अफनान ने माँ को देखा था, अभी तक शौक में है। मैंने तुमसे कहा भी था अफनान, किसी आत्मात में ले लो, मगर तुमने मेरी बात नहीं सुनी। वो परेशानी से बोली थी। ठीक हो जाएगी अम्मा, आप खाना खाएं, वो माँ को मुखातिब करते हुए बोला था। पिंकी, जाओ तुम उसे देखो, उन्होंने कहा था। पिंकी उसके कमरे में गई थी, वो वहाँ नहीं थी। पूरे घर में उसे ढूंढने के बाद उसे घर के पिछले बरामदे में सीढ़ियों पर बैठी हुई नजर आई थी। उसे अपना सर घुटनों में दे रखा था। राबी उसके कंधे पर हाथ रखकर आहिस्तगी से बोली। उसने सर उठाकर पिंकी को देखा। पिंकी को उसकी आंखें नम महसूस हुई थी। कम ऑन राबी, क्या बच्चों सा बिहेव कर रही हो? बहुत मुश्किल है ये सब कुछ कबूल करना, वो कुछ बेबसी से बोली थी। पागल हुई हो, ठीक हो जाएगा सब कुछ, टेक इट इजी यार, वो उसके बालों में हाथ फेरते हुए बोली। तुम लोगों ने उसे मजबूर किया होगा, वरना वो किरण को छोड़ने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। वो बेहद परेशान थी। किसी ने तलाल भाई को मजबूर नहीं किया था। बड़े ताया तुम्हारा निकाह शहरोज से करना चाह रहे थे। ये सुनकर तलाल भाई ने कहा कि मैं रबाइल से निकाह करूँगा। वो उसे समझाते हुए बोली। वो कैसे खुद, माय गॉड, कुछ गलत हुआ है, वरना क्या कहा जा सकता है। उस दिन इस्मा आपी अम्मा से कह रही थी जो हुआ अच्छा हुआ, वरना किरण ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी। अब मुझे नहीं मालूम कि उनकी इस बात का क्या मतलब था। पता नहीं उस पागल ने क्या किया है तलाल के साथ, जो उससे इतना बड़ा स्टेप ले लिया। राबी अब भी मुतमईन नहीं थी। पिंकी, मैं तलाल को कैसे फेस करूँगी? मुझसे ये नहीं होगा। मेरी जान जाती है जब मैं ये सोचती हूँ कि वो किस कदर परेशान थी। इसका अंदाज़ा अब पिंकी को हुआ था। रिलैक्स यार, मैं मानती हूँ ये सब कुछ फेस करना मुश्किल काम है, मगर सब ठीक हो जाएगा। बेशक थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन सब नॉर्मल हो जाएगा। और अभी जो तुम तलाल के नाम से ही घबरा रही हो ना, देखना कल तुम्हारी ज़बान तलाल तलाल करते नहीं सूखेगी। शट अप, वो बिगड़ कर बोली। खुदा के लिए अब ये मत कहना कि तुमने ऐसा कभी नहीं सोचा था। वो बुरा सा मुंह बनाकर बोली और पिंकी की इस बात पर वो कुछ चोर सी हो गई। हाँ, ऐसा कब किसने सोचा था कि तुम मेरे हो जाओगे? आसमान की तरफ देखते हुए इसने सोचा, या फिर कि शायद तुम मेरे ही थे। अब की एक मध्यम सी मुस्कुराहट उसके होंठों पर उभरी थी। राबेल का सिर्फ निकाह हुआ था क्योंकि रुखसती को इन हालात में मुनासिब नहीं समझा गया था। यूँ तलाल से निकाह के कुछ दिन बाद दोबारा से इस्लामाबाद अपनी तालीम मुकम्मल करने चली गई, जबकि तलाल अब हाउस जॉब कर रहा था। पहले तो राबेल ही तलाल से भागती थी, मगर अब ये काम तलाल भी करता था। वो दरिया के दो किनारों की तरह थे। राबेल को बहुत अच्छी तरह से याद था कि आखिरी दफ़ा उसकी मुलाकात तलाल से अपनी शादी से कुछ रोज़ पहले हुई थी। उसके बाद से अब तक इन दोनों ने मुलाकात तो क्या, एक दूसरे को देखा तक नहीं था। उसे वक्ती तौर पर तलाल से शादी पर हैरत ज़रूर हुई थी, मगर अब ये चीज़ उसे हैरान नहीं करती थी, क्योंकि वो बहुत अच्छी तरह ये बात समझ चुकी थी कि वो उसका ही था और उसे उसके पास ही आना था। और अब अगर वो भाग कर भी उसे दूर जाना चाहे तो नहीं जा सकता। किरण उसके लिए क्या साबित हुई, अल्लाह ने उसे दिखा दिया था, और अब राबेल उसके लिए क्या साबित होगी, इस बात का फ़ैसला अभी बाकी था।
کیا پڑھ رہی ہو؟ وہ اس کے پیچھے سے آ کر بولے۔ کچھ خاص نہیں، وہ چونک کر متوجہ ہوئی اور پھر مسکرا کر بولی۔ اتنی محنت کیوں کرتی ہو؟ خلاف توقع الٹ سوال آیا تھا۔ کامیابی کے لیے۔ کامیابی تمہارے نزدیک کیا ہے؟ میں آج جس پوسٹ پر ہوں آپ اسے میری کامیابی کہہ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کامیابی کیا ہوگی؟ میں نے تعلیم مکمل کی اور نہایت شاندار نمبروں کے ساتھ کی، اور اب میں جاب کر رہی ہوں، اور وہ بھی ایک اچھی کمپنی میں۔ آپ کو لگتا ہے کہ کامیابی کی تعریف اس کے علاوہ اور کوئی ہو سکتی ہے؟ وہ لمحہ بھر خاموش رہے تھے، پھر بولے۔ تمہاری ماں چاہتی ہے کہ تم جاب چھوڑ دو۔ وجہ؟ اسے ابرو اچکا کر پوچھا تھا۔ انسان محنت اس لیے کرتا ہے تاکہ وہ کامیاب ہو سکے، اور کامیاب اس لیے ہونا چاہتا ہے تاکہ وہ پیسہ کما سکے۔ کیا غلط کہا؟ بات کرتے کرتے انہوں نے رک کر پوچھا۔ نہیں، وہ لچ کر بولی۔ تو تم بھی پیسہ کمانا چاہتی ہو؟ کس حد تک؟ کسی حد تک، مگر یہ پورا سچ نہیں ہے۔ اچھا چلو یہ بتاؤ کیا کرو گی؟ وہ چند لمحوں کے لیے خاموش ہوئی تھی۔ کچھ پیسے کو انویسٹ کر دوں گی اور پھر ایک اپنا شاندار سا گھر بناؤں گی، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی تھی۔ گھر بناؤ گی؟ کیا گھر صرف پیسے سے بنتا ہے رابی؟ انہوں نے بہت سنجیدگی سے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا تھا۔ وہ کچھ کہہ نہیں سکی، خاموشی سے سر جھکا گئی تھی۔ جواب نہیں دیا تم نے؟ چند لمحوں بعد انہوں نے پوچھا تھا۔ میرے کچھ کہنے یا نہ کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے تایا جان؟ آزردگی سے کہتے ہوئے وہ رخ موڑ کر الماری میں کتاب واپس رکھنے لگی۔ تم اپنی ماں کی بات مان لو معذرت کے ساتھ، مگر میں یہ کہوں گی کہ مجھے جاب نہیں چھوڑنی۔ ہاں البتہ میں ٹرانسفر کروا سکتی ہوں۔ اس کا اشارہ کس طرف تھا یہ وہ بخوبی سمجھ گئے تھے۔ خوش رہو۔ اس کا ماتھا چوم کر وہ چلے گئے۔ وہ خاموشی سے انہیں جاتا دیکھتی رہی تھی۔ جاب کیسی جا رہی ہے تمہاری؟ کھانے کی میز پر اس کے بیٹھنے کے بعد انہوں نے پوچھا تھا۔ اچھی جا رہی ہے، اسے اپنی پلیٹ میں فرائیڈ رائس نکالتے ہوئے جواب دیا۔ وہ کافی دنوں بعد آج گھر آیا تھا۔ تمہارا ارادہ تو اسپیشلائزیشن کا تھا، کیا بنا اس کا؟ ابھی نہیں، کچھ عرصے بعد جاؤں گی۔ وہ کافی رغبت سے کھا رہا تھا۔ میرا خیال ہے کہ اب رابیل کی رخصتی کروا لینی چاہیے، کافی وقت گزر چکا ہے۔ ان کی بات انہوں نے رافعہ سے کہی تھی۔ طلال نے ایک دم کھانے سے ہاتھ روکا تھا۔ اس کی حرکت کسی سے بھی چھپی نہیں رہ سکی تھی۔ کیا ہوا؟ رافعہ نے پوچھا۔ کچھ نہیں، وہ کرسی دھکیل کر کھڑا ہو گیا تھا۔ کھانا تو کھا لینے دیتے اسے۔ اس کے جانے کے بعد رافعہ نے ناراضگی سے کہا تھا۔ اب سب لوگوں نے کیوں ہاتھ روک لیا؟ کھانا کھاؤ۔ وہ باقی سب لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے بولے۔ زندگی میں اتنی بے یقینی اور بے بسی کا شکار وہ کبھی نہیں ہوئی تھی جتنا کہ وہ آج محسوس کر رہی تھی۔ گو کہ وہ گزشتہ 2 سالوں سے طلال کے ساتھ اس بندھن میں بندھی ہوئی تھی، اور کافی دفعہ وہ اس صورتحال کا تصور بھی کر چکی تھی، مگر اب جب کہ حقیقت میں ایسا ہو چکا تھا تو وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ وہ یوں بن سور کر طلال کا انتظار کرنے جیسی حماقت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ بہت اچھی طرح سے اس کے دل میں موجود جذبات کا اندازہ کر سکتی تھی۔ وہ چینج کرنے کے ارادے سے اٹھی ہی تھی کہ دروازہ آہستگی سے کھلا تھا۔ بے اختیار اس کا دل دھڑکا تھا۔ آنے والا کون ہو سکتا ہے وہ بہت اچھی طرح جانتی تھی۔ چند لمحوں بعد اس نے طلال کو اندر آتے دیکھا۔ اس پر سے نظریں ہٹا نہیں سکی تھی، وہ سانس تک نہیں لے سکی تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کتنے عرصے بعد اسے دیکھ رہی ہے۔ وہ چہرہ آہستہ آہستہ اس کے جسم میں گردش کرنے والے لہو کو گرما رہا تھا، قطرہ قطرہ اس کے اندر سکون انڈیل رہا تھا۔ وہ انہی آنکھوں سے اس چہرے کے ایک ایک نقش کو اپنے دل میں جذب کرتے ہوئے محسوس کر رہی تھی۔ اس شخص کا چہرہ کمال کر رہا تھا، اور کیا کمال کر رہا تھا اس بات سے وہ شخص بے خبر تھا۔ وہ چہرہ کسی کی ہستی، کسی کے وجود کو مکمل کر رہا تھا۔ وہ اس کا ہو چکا تھا۔ وہ اس سے ایک بات کا یقین کرنا چاہتی تھی، مگر کیا بے یقینی سی بے یقینی تھی۔ اس نے طلال کو اپنے بالوں میں ہاتھ چلاتے ہوئے دیکھا۔ شاید وہ خود کو پرسکون کرنا چاہ رہا تھا، اور وہ بس اسے پلکیں چپکائے بنا دیکھ رہی تھی، بغیر کسی جنبش کے، بنا کوئی حرکت کیے، بنا سانس لیے، جیسے وہ ذرا سے بھی حرکت کرے گی اور وہ خواب ٹوٹ جائے گا۔ بے ساختہ اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ وہ اس لمحے کی حقیقت کو محسوس کرنا چاہتی تھی۔ اسے آنکھیں کھول دیں وہ خواب نہیں تھا جو آنکھیں کھول دینے پر ٹوٹ جاتا، وہ حقیقت تھی اور اس کے سامنے تھی۔ وہ اب اپنا کوٹ اتار کر اسے ہینگ کر رہا تھا۔ وہ رابیل کو یوں نظر انداز کر رہا تھا جیسے کہ وہ وہاں موجود ہی نہیں ہے۔ اب وہ شرٹ کے بٹن کھول رہا تھا۔ بے اختیار رابیل کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ وہ مڑی اور خاموشی سے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھ کر اپنی جیولری اتارنے لگی۔ جیولری اتارنے کے بعد اسے جھک کر اپنے پاؤں سے پازیبیں اتاری تھی۔ سیدھا ہوتے ہی اس کی نظر آئینے میں سے ہو کر طلال پر پڑی تھی۔ وہ دم بخود رہ گئی تھی۔ وہ سگریٹ سلگا رہا تھا۔ اسے تکلیف ہوئی۔ خون بینچتے ہوئے اس نے طلال پر سے نظریں ہٹا لیں۔ اس نے دوپٹہ اتار کر ایک طرف رکھا اور کپڑے تبدیل کرنے چلی گئی، اور جب وہ کپڑے تبدیل کر کے آئی تو طلال سونے کے لیے لیٹ چکا تھا۔ اس نے لائٹ آف نہیں کی تھی، اور اسی وجہ سے وہ آنکھوں پر بازو رکھ کر لیٹا ہوا تھا۔ وہ اتنا خاموش کیوں تھا؟ کیا وہ پچھتا رہا تھا؟ اسے الجھن ہوئی۔ ایک گہرا سانس بھرتے ہوئے اس نے لائٹ آف کر کے نائٹ بلب جلایا اور خود خاموشی سے کھڑکی کے پاس رکھے صوفے پر دونوں پاؤں اوپر کر کے بیٹھ گئی تھی۔ وہ کھڑکی سے باہر طلوع ہونے والے چاند کو دیکھ رہی تھی۔ چند لمحوں بعد اس نے گردن موڑ کر طلال کو دیکھا۔ وہ گہری نیند سو رہا تھا، اور اس کا بازو اب اس کی آنکھوں پر سے ہٹ گیا تھا۔ اسے باہر نکلنے والے چاند اور طلال میں کوئی فرق محسوس نہیں ہوا تھا۔ وہ دونوں ہی بے حد خاموش اور خوبصورت تھے۔ وہ ایک دفعہ پھر سے بے اختیار ہو کر اسے دیکھ رہی تھی۔
तलाल, अगर मैं मर जाऊँ तो तुम्हें रोना आएगा? एकदम वो मुस्कुराई थी। उसे बरसों पहले पूछा जाने वाला सवाल याद आया। उसे और भी बहुत कुछ याद आया था। उसका जवाब अब क्या होगा? क्या अब भी वो इसी तरह झंझलाएगा और चिढ़कर कौन सी उल्टी सीधी बातें कहेगा? उसकी मुस्कुराहट गहरी हुई। बेसाख्ता उसने अपने दाएं हाथ को देखा, जहाँ पर होने वाले जख्म का निशान अभी तक बाकी था। अपने हाथ को देखते हुए उसे वो लम्स याद आया था और वो आज इस वक्त इस लम्स को महसूस करना चाहती थी। अपने हाथ से नसें हटाकर उसने एक दफ़ा फिर तलाल के चेहरे को देखा था। वो कितना बदल चुका था और किस कदर हैंडसम हो चुका था। उसे हैरत हुई थी। वो बहुत वालिहाना अंदाज में उसे देख रही थी। आज उसे मुकम्मल आज़ादी थी, सो वो इस आज़ादी का भरपूर फ़ायदा उठा रही थी। सोफ़े की पुश्त के साथ टेक लगाकर उसने खुद को पुरसकून किया था और थोड़ी ही देर बाद वो इतने ही आराम और सुकून के साथ सो रही थी जितने आराम के साथ तलाल। रात के किसी वक्त उसकी आंख खुल गई। उसे शदीद प्यास लगी थी। एकदम आंख खुलने पर उसने खुद को गायब दिमागी किसी कैफियत में पाया था। सर को झटकते हुए उसने साइड टेबल पर पड़े पानी के जग में से पानी लेकर पिया था और ग्लास दोबारा टेबल पर वापस रखते हुए उसकी नज़र अबेल पर पड़ी थी। वो बुरी तरह से चौंका था। ज़िंदगी में शायद ही उसने कभी ये सोचा हो कि उसके बेडरूम में आने वाली औरत किरण के अलावा भी कोई हो सकती है। वो वहाँ इस जगह पर सिर्फ एक ही औरत को देखना चाहता था। 7 साल उसने एक ही तमन्ना, एक ही चाह की थी। और क्या मजाक था, उसके लाखों ख्वाहिश करने, चाहने, लाख चाहने पर भी वो औरत वहाँ मौजूद नहीं थी जहाँ पर उसे होना चाहिए था। और जो वहाँ मौजूद थी, उसने बेख्तियार अबेल को देखा था। क्या ये बेहतर नहीं था कि वो आदिल से ही शादी कर लेती? दूसरी शादी ही सही, वो कम अज़ कम उसकी बीवी तो होती। मेरा जैसा शख्स उसे क्या दे सकता है? बेसाख्ता उसके पछतावाओं में इजाफा हुआ था। 7 साल तक उस औरत को मैंने पागलों की तरह चाहा। उसकी हर गलती, हर नादानी को नज़रअंदाज किया। उसके नखरे बर्दाश्त किए, उसके नाज उठाए। उसने जो कहा मैंने माना। और फिर क्या हुआ? जिसके पीछे मैं आंखें बंद करके चलता रहा, जिसे अपनी किस्मत, अपना नसीब समझता रहा, वो सिरे से मेरी किस्मत, मेरे नसीब में ही नहीं थी। और जो थी वो यहाँ अपने पूरे वजूद के साथ मौजूद है। उसे मेरी ज़िंदगी में शामिल होने के लिए मोहब्बत जैसे किसी सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ी थी, बल्कि तो उसे सिरे से ही किसी सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। उसका आना तय था, सो वो आ गई। और मैं क्या हूँ? एक हारा हुआ शख्स? या फिर वो रुक कर सोचने लगा था, इस शख्स को क्या कहा जाएगा जिसने जो ख्वाहिश की उसे मिल गया। और फिर एकदम 7 सालों बाद उसे बताया गया कि जो चीज़ जितनी आसानी से दी जा सकती है, वो इतनी है आसानी के साथ वापस भी ले ली जा सकती है। और जो चीज़ छिन जाए, देकर ले ली जाए, वो बंदे को मार देती है, सीधा खड़ा होने के काबिल नहीं छोड़ती। और फिर सारी उम्र इंसान अपना तवाज़ुन ही बरकरार नहीं रख सकता। ना मिलने पर सब्र आ जाता है, मिलकर छिन जाने पर सब्र आता है, और ना सुकून। उससे अपना दिल डूबता हुआ महसूस किया था। किसी का ख्वाहिश से हसरत तक का सफ़र तमाम हुआ और कोई इस सफ़र की शुरुआत का मज़ा चख रहा था। उसने एक दफ़ा फिर अबेल के चेहरे की तरफ देखा। वो चेहरा कोई कमाल नहीं कर रहा था, कोई जादू नहीं जगा रहा था, किसी एक एहसास, किसी जज्बे तक को हवा नहीं दे रहा था। नाइट बल्ब की रोशनी में उसका चेहरा बेहद मासूम लग रहा था। उसके बाल खुले हुए थे और उसके चेहरे के दोनों तरफ में बिखरे हुए थे। वो चंद लम्हों तक खामोशी के साथ उसे देखता रहा। बेसाख्ता गहरा सांस भरकर उसने राबेल पर से नसें हटा ली थी। 7 साल कम नहीं होते, ज़िंदगी का एक हिस्सा होते हैं, और मुझे लगता है मैंने जितना जीना था इन 7 सालों में जी लिया। अपने हाथों को फैलाकर देखते हुए वो बड़बड़ाया था, बेबसी किस चीज़ का नाम है और बेचारगी किसे कहते हैं, ये इस वक्त लाल हैदर से बेहतर कोई नहीं बता सकता था। राबेल, इस शादी के 5-6 दिन बाद की बात है जब तलाल ने उसे पुकारा था। वो कुछ हैरान होकर पलटी थी। मुझे बुलाया? उसने बहुत हैरत से पूछा। जवाबन उसने सर के इशारे से हाँ कहा था। ये शादी के बाद उन दोनों के दरमियान होने वाली पहली गुफ्तगू थी। वो खामोशी से उसके पास जाकर खड़ी हो गई थी। वो चंद लम्हों तक सर झुकाए कुछ सोचता रहा। मेरी समझ में नहीं आता मैं तुमसे क्या बात करूं। मेरे पास कोई लफ्ज़, कोई हर्फ, कोई जुमला, कोई एक बात तक नहीं है। वो एक दफ़ा फिर से खामोश हुआ था। राबेल को उसकी खामोशी बुरी तरह से चुभी थी। मैं तुम्हें लाहौर साथ नहीं लेकर जाना चाहता, प्लीज़, ये तुम्हारा एहसान होगा अगर तुम पहले बता देते हो तो मैं अपना ट्रांसफ़र रुकवा देती, मगर अब तो वो हो चुका। तलाल की बात काट कर उसने हिचकिचा कर कहा था। तलाल ने बहुत बेचारगी से उसे देखा। बेख्तियार वो शर्मिंदा हुई थी। प्लीज़ मुझे तन्हा छोड़ दो, अब वो टूटे हुए लहजे में बोला था। राबेल बहुत तेज़ी के साथ वहाँ से हट गई थी। पीछे हटो, मुझे अपना नाश्ता बनाना है, उसने किचन में आकर सख्त लहजे में कहा। अपना नाश्ता बनाती राबेल के हाथ एकदम साकित हुए थे। तुम देख नहीं रहे कि मैं अपना नाश्ता बना रही हूँ, उसने सर से लेकर पाँव तक तलाल को तंजिया अंदाज में देखते हुए कहा था। देखो मुझे देर हो रही है, उसने अपनी आदत के खिलाफ नरमी से कहा था। तो मैं क्या करूँ? इधर बेनियासी अपने अरूज पर थी। मुझे नाश्ता बना लेने दो, फिर तुम अपना नाश्ता बना लेना। अब भी उसने नहायत तहम्मुल से बात की थी। ऐसा मैं किस खुशी में करूँ? एक अबरूज का आकर उसने तलाल से सवाल किया। तलाल उसे देख कर रह गया था। उसकी बेनियासी और हटदर्मी पर उसे बहुत गुस्सा आया था। वो अपना नाश्ता प्लेट में रखकर हाथ धोने के लिए सिंक की तरफ मुड़ी थी।
तलाल ने खामोशी से उसका नाश्ता उठाया और बाहर टेबल पर बैठकर बहुत आराम से अब उसका नाश्ता कर रहा था। वो हाथ धोकर मुड़ी और वो चंका रह गई थी। उसे समझने में 1 मिनट की ताख़ीर नहीं लगी थी कि उसके साथ हुआ क्या था। ये क्या हरकत है? किचन से बाहर निकलकर उसने तेज़ आवाज़ में कहा था। तलाल ने जैसे उसकी बात सुनी ही नहीं थी। टिश्यू पेपर से हाथ साफ करने के बाद उसने टाई की नॉट दुरुस्त की और ब्रीफकेस उठाकर बाहर निकल गया था। बेसाख्ता राबेल ने गहरा सांस लिया। वो बहुत अच्छी तरह से जानती थी कि अगर वो उसे अपना बनाया हुआ नाश्ता पेश करती तो वो कभी भी ना लेता। वो जिस तरीके से ले सकता था उसने वही तरीका इस्तेमाल किया था। उसे बहुत अच्छी तरह से याद था जब वो पहले दिन तलाल के लिए नाश्ता बनाने लगी थी। नाश्ते में क्या लेंगे? उसने कुछ हिचकिचाकर पूछा था। वो अपने जूते के तस्मे बांध रहा था। तस्मे बांधते छोड़कर उसने बहुत अजीब सी नज़रों के साथ उसे देखा था। अपने काम से काम रखो, चंद लम्हों बाद बेहद ठंडे लहजे में उससे कहा था। उसे बुरी तरह से अपनी हद तक महसूस हुई थी। ये उस दिन के ठीक 2 हफ्तों के बाद का वाक़या था। तलाल को किस तरह डील करना है ये उसकी समझ में आ गया था। उसने दोबारा अपने लिए नाश्ता तैयार किया और फिर ऑफिस जाने के लिए तैयार होने लगी। अपनी तैयारी मुकम्मल करने के बाद उसने तमाम कैमरों को मुक़फ़िल किया और फिर फ्लैट को भी मुक़फ़िल करके वो ऑफिस चली गई थी। इन दोनों के दरमियान बहुत ही कम बातचीत होती थी और जब होती तल्ख़ कलामी पर ही मबनी होती थी। उस दिन के बाद से राबेल ने फिर कभी उसके मामूलात में दखल अंदाज़ी नहीं की थी। वो अमूमन उस वक्त आता था जब वो सो चुकी होती थी। वो आकर खाना खाता जो कि राबेल ने ही बनाया होता था। 1 कप चाय का बनाता और फिर वो रात गए तक नेट पर बैठा रहता था। वो एक ही घर में इस तरह से रह रहे थे जिस तरह के हॉस्टल में रहा जाता है। वो दोनों अपना हर काम खुद करते थे। राबेल को बहुत अच्छी तरह से मालूम था कि अगर वो उसकी खिदमत करने के शौक़ में उसके मामूलात में दखल अंदाज़ी करती तो उल्टा उससे बेजार हो जाता। लिहाजा उसे चिढ़ाकर गुस्सा दिलाकर उसे मजबूर कर देती थी। सो वो गुस्से में आकर वही काम करता था जो राबेल चाहती थी। वो बहुत महव होकर टीवी देख रही थी जब उसने तलाल को खिलाफ़े मामूल घर आते देखा था। बज़ाहिर उसकी मुहैयत कुछ और बढ़ गई थी मगर उसकी सारी हसियात तलाल की जानब मुतवज्जा थी। लाउंज से बेडरूम का मंजर साफ नज़र आ रहा था। उसे आते ही ब्रीफकेस बेड पर फेंका और वार्डरोब खोलकर खड़ा हो गया था। चंद लम्हों बाद उसने तलाल को स्याह जीन्स निकालते हुए देखा। अब उसके साथ उसे सफ़ेद शर्ट चाहिए होगी और उसकी सफ़ेद क्या तमाम की तमाम शर्ट्स मैली पड़ी हैं। अब पता नहीं कौन सा तूफ़ान आएगा, वो बड़बड़ाई थी। और हुआ भी यही था। उसने सफ़ेद शर्ट निकाली थी जो कि गंदी थी। कुछ कोफत के आलम में उसने शर्ट को कारपेट पर फेंका था। चंद लम्हों बाद वो एक और शर्ट निकाल रहा था मगर वो भी गंदी थी और इस तरह करके उसने तकरीबन सारी गंदी शर्ट्स का ढेर कारपेट पर लगा दिया था। जब मुझे कहता है अपने काम से काम रखो तो यही होना था ना। 2 हफ्तों से इसकी अकल क्या घास चरने गई थी या फिर इसे सोच लिया था कि इसके कपड़े खुद ब खुद लॉन्ड्री से धुल कर आ जाएंगे। एक दफ़ा वो फिर से बड़बड़ाई थी। किस कदर जाहल और फोहड़ औरत हो तुम। उसका गुस्सा यकीनन आखिरी हद भी क्रॉस कर चुका था। लिहाजा वो कमरे के दरवाजे पर खड़ा मुश्तिल होकर कह रहा था। राबेल ने एक नज़र उसे देखा फिर तीखे लहजे में पूछा, मेरा कसूर? मेरे सारे कपड़े मैले और तुम्हें टीवी से ही फुर्सत नहीं। अगर तुम्हारे कपड़े मैले हैं तो मैं क्या करूं? मैं तो तुम्हारे कपड़े नहीं धोती। बंदे को खुद ख्याल होना चाहिए। वो बिगड़ कर बोली थी। सारे ख्याल मैं रखूं तो तुम किस हैसियत से यहाँ मौजूद हो? वो बफर कर बोला। राबेल का दिल एकदम खिलखिलाकर हंसने को चाहा था। वो उसे उसकी हैसियत बता रहा था। तुम साबित क्या करना चाहते हो? अचानक रिमोट को सोफे पर पटक कर वो खड़ी होकर दोनों हाथ कमर पर रख कर बोली थी। साबित क्या करना है? जो कुछ है वो सामने नज़र आ रहा है। वो बेहद तंजिया लहजे में बोला था। चंद लम्हों तक वो तैश के आलम में से घूरती रही फिर एक झटके से उसे कमरे के दरवाजे से हटाकर वो अंदर दाखिल हुई थी। अभी बताती हूँ कि राबेल है क्या। उसे चैलेंज करने के इस अंदाज में कहती वो कमरे से निकल कर चली गई थी। इस हाथ में वही सफ़ेद शर्ट थी। वो झंझलाकर एक दफ़ा फिर से वार्डरोब से कोई माकूल शर्ट तलाश करने लगा था। ठीक आधे घंटे बाद वो उसकी मैली शर्ट को धोकर और फिर प्रेस करके ले आई थी। अब बताओ फोहड़ कौन है और जाहिल किसे कहा था तुमने? वो उसके पीछे से आकर बोली थी। वो उसके हाथ में धुली धुलाई शर्ट को देखकर हैरान रह गया था। उसने कुछ गुस्से के आलम में शर्ट को बेड पर फेंका था। आइंदा अगर मुझे जाहिल कहा तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा, समझे तुम? वो उंगली उठाकर उसे खबरदार कर रही थी। लड़की के पर निकल आए भाई। दिमाग मत खाओ मेरा, वो चिढ़कर बोला था। आज उसे एक इंतहाई अहम डिनर पर जाना था और इसी वजह से वो घर जल्दी आ गया था। यकीनन उसका आज का डिनर मिस हो जाता अगर राबेल बर वक्त अपने सुघड़ापे का अमली मुजाहरा ना करती तो। अगली सुबह खिलाफे मामूल और हैरान कर देने वाली थी। उसके कपड़े इस्त्रीशुदा थे, जूते पॉलिश थे और वो पानी पीने के लिए डाइनिंग टेबल पर आया तो वहाँ पानी के जग की बजाय ताज़ा जूस से भरा हुआ जग रखा था और उसके साथ नाश्ते के तमाम लवाजमात भी मौजूद थे। उसकी हैरानी अब परेशानी में बदल रही थी क्योंकि शादी के 4 माह के बाद होने वाला अपनी नौयत का पहला वाक़या था। उसने किचन में मसरूफ़ राबेल पर एक नज़र डाली थी। एकदम उससे राबेल की दिमागी हालत पर शुबा हुआ था, लेकिन पहले दिन की तरह उसे यह सब बुरा नहीं लगा था। ये सब क्या है? वो किचन में उसके पास जाकर बोला। लगता है तुम्हारे ग्लासेस का नंबर बढ़ गया। उसने रुख मोड़कर तीखे लहजे में कहा था।
یہ میری بات کا جواب نہیں ہے، وہ بدمزہ ہو کر بولا۔ اسے اردو میں ناشتہ اور انگلش میں بریک فاسٹ کہتے ہیں، فارسی کیا کہتے ہیں یہ مجھے معلوم نہیں، اس سے مصروف انداز میں جواب دیا۔ مگر میں تم سے ایک منٹ، کل تم نے مجھے کہا تھا کہ میں پھوہڑ ہوں، جاہل ہوں، اور کل کو تم یہ بھی کہو گے کہ میں کام چور ہوں اور تمہارے پیسوں پر عیش کرتی ہوں۔ مزید تم نے یہ کہا کہ میں کس حیثیت سے یہاں موجود ہوں، تو مجھے خیال آیا کہ کل کو تم یقیناً یہ بھی کہو گے کہ میری زندگی اس نکمی، کاہل، بدسلیقہ عورت نے تباہ کر کے رکھ دی ہے۔ یہ سب اسی بات کا ثبوت ہے کہ میں پھوہڑ، جاہل ہوں اور نہ ہی کام چور۔ مزید یہ کہ اب تمہیں میں بتاؤں گی کہ میں کس حیثیت سے یہاں موجود ہوں۔ وہ ہکا بکا اس کے فراٹے برتی زبان کے جوہر دیکھ رہا تھا۔ اب جاؤ یہاں سے، صبح میرا موڈ خراب کرنے آ گئے ہو، وہ دونوں ہاتھ جوڑ کر لڑاکا عورتوں کی طرح بولی تھی۔ طلال بے ساختہ 2 قدم پیچھے ہٹا تھا۔ حیرت انگیز طور پر اسے غصہ آیا تھا اور نہ ہی مشتعل ہوا تھا، بلکہ بے ساختہ اس نے اپنی ہنسی ضبط کی تھی۔ جب سے اس نے رابیل سے شادی کی تھی، اس کی زندگی عجیب سی ٹینشن کا شکار ہو گئی تھی۔ وہ رات دیر تک کام کرتا رہتا اور پھر اسے صبح جلدی اٹھنا پڑتا تھا تاکہ وہ وقت پر اپنا ناشتہ بنا سکے اور ایک کام وہ رابیل سے پہلے کر سکے، مگر اکثر وہ اس میں ناکام رہتا تھا۔ یوں اس کا صبح کا ناشتہ رہ جاتا تھا اور ہاسپٹل جا کر اتنے بکھیڑے ہوتے تھے کہ وہ لنچ میں ہی کچھ کھانے کے قابل ہوتا تھا۔ ٹینشن کی حد صرف یہیں تک نہیں تھی، اس کے ساتھ ساتھ اسے یہ بھی دھیان رکھنا ہوتا تھا کہ اپنے کپڑے کب لانڈری میں دینے ہیں اور کب لے کر آنے ہیں۔ وہ اکثر 2 دن تک جوتے پالش نہیں کرتا تھا، ایک دن کی پہنی ہوئی شرٹ کو بھی 2-3 دن تک چلاتا رہتا تھا۔ یہ تمام چیزیں مل کر اسے بدمزاج، چڑچڑا اور غزیلا بنا رہی تھی۔ اس دن کے بعد سے طلال کو یوں محسوس ہوا تھا جیسے کوئی بہت بڑا بوجھ اس کے سر سے اتر گیا ہو، یوں جیسے اسے بہت دنوں بعد کھل کر سانس لیا ہو۔ اس کی زندگی میں سکون نہ صحیح مگر ٹھہراؤ ضرور آ گیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ رابیل اس کی زندگی پر اثر انداز ہو، مگر اس کے باوجود ایسا ہو چکا تھا۔ بہت کچھ ایسا ہوا تھا جو کہ اس کی خواہش کے برعکس ہوا تھا، اور اب ایک چیز اور صحیح، اسے بیٹھے بٹھائے بنا کوئی ہاتھ پاؤں ہلائے سب کچھ تیار مل رہا تھا، تو وہ یقیناً پاگل نہیں تھا۔ طلال، وہ سگریٹ پیتے ہوئے لیپ ٹاپ پر اپنا کام کر رہا تھا جب اسے رابیل کی آواز سنائی دی تھی۔ اس نے سگریٹ کی راکھ ایش ٹرے میں جھاڑتے ہوئے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا تھا۔ مجھے تھوڑی دیر کے لیے تمہارا لیپ ٹاپ چاہیے تھا، نیٹ یوز کرنا تھا، وہ اپنے کھلے بالوں کو جوڑے کی شکل میں لپیٹتی ہوئے بولی۔ اس نے اپنا کام بائنڈ اپ کیا اور لیپ ٹاپ ٹیبل پر سے تھوڑا پرے کھسکا کر اسے اشارہ کیا تھا۔ رابیل لیپ ٹاپ اٹھا کر اس کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ وہ اپنی ای میلز چیک کر رہی تھی۔ چند لمحوں بعد اس نے وہاں سے طلال کو اٹھتے ہوئے اور پھر ٹیرس پر جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ اب یہ پاگلوں کی طرح سگریٹ پھونکے گا، دنیا کا شاید یہ واحد ڈاکٹر ہے جو خود بھی سگریٹ پیتا ہے اور اپنے مریضوں کو منع بھی کرتا ہے، وہ سر چٹک کر بڑبڑائی تھی۔ طلال نے کافی دیر بعد گردن موڑ کر رابیل کو دیکھا تھا۔ وہ ابھی تک لیپ ٹاپ پر مصروف تھی اور یہ اس کی تھوڑی دیر تھی۔ وہ جھنجھلا کر زیر لب بولا تھا۔ اس کی ایک کولیگ کی پچھلے دنوں شادی ہوئی تھی، اسی نے رابیل کو اپنی شادی کی تصاویر میل کی تھی جن میں رابیل کی بھی تصویریں شامل تھیں۔ میلز چیک کرتے ہوئے وہ ان کے جوابات لکھتے ہوئے اس نے وہ تصویریں بھی ڈاؤن لوڈ کرنا شروع کر دی تھی۔ اچانک اسے اپنے موبائل کی رنگ ٹون سنائی دی تھی۔ آواز اس کے بیڈ روم سے آ رہی تھی۔ وہ ڈاؤن لوڈ کو پروسیس میں چھوڑ کر فون سننے چلی گئی تھی۔ طلال نے پھر اسے دیکھا، اس کی وجہ سے طلال کے کام کا حرج ہو رہا تھا۔ وہ وہاں موجود نہیں تھی۔ بتا نہیں سکتی تھی کیا؟ وہ ناگواری سے لہجے میں بولا تھا، اور جب وہ ٹیرس سے آ کر لیپ ٹاپ کے آگے بیٹھا اور اس نے ہاتھ بڑھا کر لیپ ٹاپ کو اپنی گود میں رکھنا چاہا تو بڑے بے ساختہ انداز میں اس کی نظریں اسکرین پر پڑی تھی۔ اس کا بڑا ہوا ہاتھ وہیں پر ساکت ہو گیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے ہی صحیح مگر وہ اسکرین پر سے نظریں ہٹانا بھول گیا تھا۔ وہ بلاشبہ بہت بہترین تصویر تھی۔ اس کا حسن اس تصویر میں بہت واضح ہو کر سامنے آیا تھا۔ رابیل ابھی تک فون پر مصروف تھی۔ طلال نے اپنے اندر ایک شدید اشتعال کی لہر اٹھتی ہوئی محسوس کی تھی۔ اس نے خاموشی سے ایک اور سگریٹ سلگایا تھا۔ سگریٹ کا دھواں فضا میں بکھیرتے ہوئے مسلسل تصویر کو دیکھ رہا تھا، سگریٹ کی طرح اس تصویر کا ایک ایک نقش سے سلگا رہا تھا۔ رابیل فون سن کر باہر آئی۔ طلال اسکرین کو پنکھے چپکائے بنا دیکھ رہا تھا۔ اوہ، یہ ہو گئی؟ صوفے پر سے اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے وہ لیپ ٹاپ اس کے آگے سے اٹھا کر اپنے سامنے کرتے ہوئے عام سے انداز میں بولی تھی۔ طلال نے اسکرین سے نظریں ہٹا کر اسے گھورا تھا۔ تم ایسی حرکتیں کر کے کیا ثابت کرنا چاہتی ہو رابیل علی؟ وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولا تھا۔ اس نے حیران ہو کر طلال کو دیکھا۔ تم کیا سمجھتی ہو کہ تمہاری اس حسین تصویر کو دیکھنے کے بعد میں تمہارے حسن کے قصیدے پڑھنے لگوں گا یا پھر تم پر فدا ہو جاؤں گا؟ جب تم بذات خود مجھ پر اثر نہیں کر سکی تو یہ تصویر کیا چیز ہے؟ اب کے اس نے تنفر سے تصویر کی طرف اشارہ کر کے کہا تھا۔ تم تمام عورتیں ایسا ہی کرتی ہو، خود کو نمایاں کرنے کے لیے، اپنی تعریفیں وصول کرنے کے لیے۔ تم جتنی بھی گھٹیا حرکت کرنی پڑے تم کرتی ہو۔ اب سگریٹ کے بچے ہوئے ٹکڑوں کو پاؤں کے نیچے مسل رہا تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ سگریٹ کا ٹکڑا نہیں، اس کا وجود اپنے پاؤں کے نیچے مسل رہا ہے۔ تم ہو، کرن ہو یا کوئی بھی تیسری عورت، سب بھی ایک جیسی ہو۔ تم مجھے کرن کے ساتھ مت ملاؤ، اچانک اس کی طرف دیکھتے ہوئے وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔
کرن کیا تھی تم نے دیکھ لیا، رابیل کیا ہے تمہیں بھی دیکھنا ہے، اور تم میرے محرم ہو، خود کو تمہارے سامنے نمایاں کرنے کے لیے تصویر کیا میں اس سے بھی آگے جا سکتی ہوں، شوہر ہو تم میرے، تمہاری تعریف وصول کرنے پر حق ہے میرا، اور اس کے لیے بھی میں کسی بھی حد کو پار کر سکتی ہوں۔ اور تم کیا سمجھتی ہو رابیل کو تمہیں متاثر کرنے کے لیے ایسی کسی تصویر کی ضرورت ہے؟ وہ تصویر کی طرف اشارہ کر کے نحوت سے بولی تھی۔ تم میرے ہو، یہ بات کب تمہیں سمجھ میں آئے گی؟ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا جس نے طلال کو خاموش رہنے پر مجبور کیا تھا، وہ کچھ اور بول ہی نہیں سکا تھا۔ اچھی ہے لڑکی، صحیح شیرنی ہے، اگر وہ شیر ہے تو وہ سوا شیر ہے۔ معمول کا کام انجام دینے کے بعد وہ اپنے لیے کافی کا مگ تیار کر کے ٹیرس پر جا کھڑی ہوئی تھی۔ اس وقت 10:15 بج رہے تھے، وہ آتی سردیوں کی ایک خوشگوار رات تھی۔ ہلکی ہلکی خنکی میں کافی کا مگ اسے عجیب سا لطف دے رہا تھا۔ وہ کافی دیر وہیں کھڑی موسم اور کافی کو انجوائے کرتی رہی تھی۔ کافی ختم کر کے وہ کچن میں گئی، کافی کا مگ دھو کر ریک میں رکھا اور لائٹ آف کر کے وہ لاؤنج میں آ گئی تھی۔ ٹی وی کے سامنے بیٹھتے ہوئے اس نے لاشعوری طور پر دیکھا تو بری طرح سے چونکی تھی۔ 11:30 بج چکے تھے، طلال ابھی تک نہیں آیا تھا۔ وہ بڑبڑائی۔ اس کا دیر سے آنا کوئی خلاف معمول بات نہیں تھی، لیکن تمام تر کشیدگی، تکلف اور گریز کے باوجود اگر اس نے لیٹ نائٹ آنا ہوتا یا پھر وہ نائٹ ڈیوٹی پر ہوتا تو اسے ضرور مطلع کر دیتا تھا۔ ہو سکتا ہے ابھی اس کا فون آ جائے یا پھر وہ خود بھی آ جائے، یہ سوچتی ہوئی اس نے ٹی وی دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ چند لمحوں بعد اسے نیند آنے لگی تھی۔ ٹی وی آف کر کے تمام کمروں اور بیرونی دروازے لاک کرنے کے بعد وہ سونے کے لیے لیٹ گئی تھی۔ وہ جب بھی آتا دوسری چابی سے دروازہ کھول کر اندر آ سکتا تھا، اس چیز سے وہ بظاہر مطمئن تھی، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں اس کے لاشعور میں یہ بات موجود تھی کہ وہ ابھی تک نہیں آیا تھا۔ وہ بمشکل آدھا گھنٹہ بھی نہیں سو پائی تھی کہ اس کی دوبارہ سے آنکھ کھل گئی تھی۔ طلال ابھی تک نہیں آیا تھا۔ اس نے وقت دیکھنا چاہا تھا، لیکن نیند کے غلبے کے باعث وہ ایسا کر نہیں پائی تھی اور دوبارہ سو گئی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی۔ 2 بج چکے تھے، اسے جیسے کرنٹ لگا تھا۔ کیا وہ ابھی تک نہیں آیا؟ وہ بری طرح پریشان ہو گئی۔ ہو سکتا ہے وہ آ چکا ہو اور لاؤنج میں بیٹھا اپنے لیپ ٹاپ پر کام کر رہا ہو۔ وہ اٹھ کر لاؤنج میں آئی، وہاں کسی کا نام و نشان تک نہیں تھا، ماں سوائے خاموشی اور سناٹے کے۔ اس کے پورے بدن میں سر سے لے کر پاؤں تک ایک لہر سے دوڑ گئی تھی۔ بے اختیار اس کے ہاتھ کپ کپائے تھے۔ اس نے طلال کا نمبر ڈائل کیا، اس کا نمبر آف تھا۔ رابیل کا دل ڈوبا تھا۔ اب کی بار اس نے فون انڈیکس سے اس کے ہاسپٹل کا نمبر تلاش کیا اور لینڈ لائن سے اس کے نمبر پر کال کی تھی۔ ڈاکٹر طلال سے بات ہو سکتی ہے؟ اس نے ڈیوٹی پر موجود شخص سے کپ کپاتے لہجے میں پوچھا تھا۔ آپ مسز طلال؟ اس کے پوچھنے سے پہلے بول پڑی تھی۔ ہولڈ اے منٹ میم، اور اس 1 منٹ میں اس نے اپنی بے تحاشا بے قابو ہوتی دھڑکنوں کو محسوس کیا تھا۔ وہ 1 منٹ نہیں رہا تھا، یوں جیسے وہ 1 منٹ 1 صدی ہو گیا تھا۔ میم وہ ابھی ہاسپٹل سے گھر کے لیے نکلنے ہیں، وہ ایک ایمرجنسی کیس کو ڈیل کر رہے تھے۔ وہ شخص بہت مہذب لہجے میں بول رہا تھا۔ اچانک اسے محسوس کیا تھا کہ وہ بول نہیں سکتی تھی، حتیٰ کہ وہ اس شخص کو تھینکس تک نہیں کہہ پائی، اور اس نے خاموشی سے فون رکھ دیا تھا۔ یہ اس کی بے حد تیزی سے امٹ کر آنے والے آنسو تھے جس کی وجہ سے وہ بات نہیں کر پائی تھی۔ وہ وہیں لاؤنج میں پڑے صوفے پر دونوں پاؤں اوپر کر کے بیٹھ گئی تھی۔ دونوں بازوؤں کو گھٹنوں کے گر لپیٹ کر اس نے اپنا سر ان پر رکھ دیا تھا۔ وہ بے حد خاموشی کے ساتھ رو رہی تھی اور بے تحاشا رو رہی تھی، بنا کوئی آواز پیدا کیے اور ایک تسلسل کے ساتھ۔ چند لمحوں بعد اسے فلیٹ کے نیچے گاڑی رکنے کی آواز آئی اور اب اسے معلوم تھا کہ وہ سیڑھیاں چڑھ رہا ہوگا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے فلیٹ کا دروازہ کھلنے کی آواز سنی۔ وہ اٹھی اور ٹیرس پر چلی گئی۔ وہ کم از کم اس وقت اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ طلال نے قدرے حیران ہو کر اس کی پشت کو دیکھا۔ یہ ابھی تک جاگ رہی ہے؟ وہ حیرت سے بڑبڑایا۔ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد جب وہ سونے کے لیے لیٹنے لگا تو اسے یہ دیکھ کر ایک دفعہ پھر سے حیران ہونا پڑا کہ رابیل ابھی تک ٹیرس پر کھڑی تھی۔ ایک دم اسے احساس ہوا کہ اس نے کیا کر دیا تھا۔ آدھی رات کو تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس نے رابیل کے پیچھے آ کر سوال کیا تھا، حالانکہ اسے سوال کرنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ جانتا تھا۔ وہ خاموش رہی۔ تم سوئی کیوں نہیں؟ چند لمحوں بعد اس نے دوبارہ پوچھا، حالانکہ وہ یہ بات بھی جانتا تھا۔ رابیل اب بھی خاموش ہی تھی۔ طلال بے ساختہ جھلایا، کیا قوت گواہی کھو گئی ہے تمہاری؟ پیچھے سے اسے بازو سے پکڑ کر اس کا رخ اپنی طرف موڑتے ہوئے وہ بگڑ کر بولا تھا۔ پھر ایک دم اس کی سمجھ میں آ گیا تھا کہ وہ کیوں خاموش تھی۔ وہ ابھی تک رو رہی تھی۔ یوں رخ موڑنے پر ٹیرس پر چلنے والی لائٹ سیدھی اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی اور طلال بخوبی اس کی سرخ ہوتی آنکھیں اور بھیگی پلکیں دیکھ سکتا تھا۔ اس سے اپنے آنسو چھپانے کے لیے رابیل نے فوراً اپنی آستین سے اپنا چہرہ صاف کیا تھا۔ کیا ہوا؟ اب کی بار اس نے بہت نرمی سے پوچھا۔ طلال کے انداز پر اسے اور رونا آ گیا تھا۔ رو کیوں رہی ہو؟ اس سوال پر وہ سر جھکا گئی تھی تاکہ اس کے آنسوں میں آنے والی روانی وہ دیکھ نہ سکے۔ وہ چند لمحوں تک اسے یوں ہی آنسو بہاتا دیکھتا رہا۔ اس طرح رونے سے تمہیں لگتا ہے تمہارا مسئلہ میری سمجھ میں آ جائے گا؟ اب کہ وہ ذرا غصے سے بولا تھا۔ رابیل نے اس کی سائڈ سے ہو کر اندر جانے کی کوشش کی۔ ایک دم طلال نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے رکا۔ یہ ایک لاشعوری حرکت تھی۔ اس لمس کو آخری بار اس نے کب محسوس کیا تھا وہ یاد نہیں کر پائی تھی۔ وہ اس کے ہاتھ کی حدت کے نیچے اپنی لہو کی تیز ہوتی گردش محسوس کر سکتی تھی، یوں جیسے اس لمس نے پانی میں آگ لگائی تھی۔ تمہیں میرے مسئلوں سے اتنا ہی لاپرواہ ہونا چاہیے جتنا کہ تم خود میری ذات سے لاپرواہ ہو۔ وہ اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے چھڑواتے ہوئے بھیگی آواز میں بولی۔
एक इमरजेंसी केस था, चाहकर भी तुम्हें इन्फॉर्म नहीं कर सका। मेरा ख्याल था कि तुम सो चुकी होगी। वो रुख मोड़ कर बोला। इस सारे अरसे में उसने पहली दफ़ा तलाल को देखा था। तो तुम्हें मेरे रोने की वजह मालूम थी? उसके एहसास अजीब से हो गए। जब तुम्हें मेरे रोने की वजह मालूम है तो तुम ये भी जानते होगे कि मैं किस कदर परेशान हो जाती हूँ। और तुम जाओ, जाकर सो जाओ। उसने सर झुकाकर सिगरेट सुलगाती हुई उसकी बात काट कर बेहद ठंडे लहजे में कहा था। और उसे एक दफ़ा फिर से टूट कर रोना आया था। वो पिछले काफ़ी दिनों से राबेल की खामोशी और संजीदगी को नोट कर रहा था। ऐसा उस दिन के वाक़ये के बाद हुआ था। वो पहले कौन सा बहुत ज़्यादा बोलती थी, मगर फिर भी वो इसकी हद से ज़्यादा खामोशी को महसूस कर रहा था। वो बहुत कमगो और खोई खोई सी रहने लगी थी। इसके अलावा भी कुछ था जो उसने नोट किया था। अभी थोड़ी देर पहले उसने राबेल के सेल की रिंगटोन सुनी थी और अब वो फ़ोन सुनने के साथ साथ किचन के काम भी कर रही थी। उसने सेल फ़ोन को कंधे और चेहरे के दरमियान दबाया हुआ था। तलाल इस वक्त लाउंज में बैठा अखबार देख रहा था। टीवी भी चल रहा था। बात कर लो, पिंकी है, राबेल ने आकर कहा। उसके हाथ से फ़ोन लेकर वो पिंकी से बात करने में मशगूल हो गया था और राबेल वापस मुड़ गई थी। चंद लम्हों बाद तलाल को अजीब सा एहसास हुआ था। एकदम खामोश होकर उसने सामने देखा। राबेल अभी तक वहीं खड़ी थी। उसकी नसें टीवी स्क्रीन पर जमी हुई थी। तलाल ने कुछ हैरत से उसकी नसों का ताक़ुब किया था और उसे हैरत का एक और झटका लगा था। शायद टीवी पर कोई ड्रामा चल रहा था। एक जोड़ा बेहद खुशगवार मूड में किसी रेस्टोरेंट में खाना खा रहा था। खाना खाते हुए वो दोनों किसी बात पर हंसे थे और हंसते हुए एक दूसरे के हाथ पर हाथ मारा था। एक दफ़ा फिर उसने राबेल को देखा। वो किसी बुत की तरह साकत से वो मंजर देख रही थी। राबेल हूँ, वो जैसे ख्वाब से जागी थी। ये लो, उसने सैल उसकी तरफ बढ़ाया। वो सैल लेकर दोबारा किचन की तरफ चली गई थी। उसे याद आया था कि वो ऐसा कई दफ़ा पहले भी कर चुकी थी। ये कुछ दिन पहले की बात थी। उसे तैयार होता देखकर तलाल ने उसे कहा था, आओ मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। वो खुद भी कहीं जा रहा था। मून मार्केट जाना है, वापस भी लेकर आओगे तो ठीक है, वरना रहने दो। उसके ऑफ़र के जवाब में उसने बेहद संजीदगी से कहा था। वो जानता था क्यों, मगर वो तैयार हो गया था। वो अच्छी भली शॉपिंग कर रही थी जब एक दुकान में तलाल ने उसे इसी तरह से ठटक कर रुकते हुए देखा था। वो मंजर भी कमोबेश टीवी पर चलने वाले सीन की तरह का ही था। और अभी कल की बात थी। वो दोनों आगे पीछे घर आए थे। राबेल फ्लैट का दरवाज़ा खोल रही थी और तलाल ऊपर वाली सीढ़ियों के अख्ताम पर था। उसने चाबी लॉक में डालकर घुमाई थी और फिर यूं जैसे वो उसे खोलना भूल गई थी। वो गर्दन मोड़कर साथ वाले फ्लैट के दरवाजे की तरफ देख रही थी। इस फ्लैट में चंद रोज़ पहले ही एक नया जोड़ा आया था। वो दोनों शायद किसी बात पर लड़ रहे थे या फिर वैसे ही नोक-झोंक हो रही थी। बहरहाल वो हर लिहाज से आसूदा लग रहे थे। चंद लम्हों बाद राबेल ने सर झटक कर इस मंजर से निगाहें हटाई थी। वो क्या चाह रही थी, क्या महसूस कर रही थी, तलाल अच्छी तरह से समझ रहा था। कितने माह हो गए हमारी शादी को? उसने आंखें सुकेड़ कर सोचने की कोशिश की थी। 6 माह या शायद 7 या फिर 8। उसे ठीक से याद नहीं आया था। ऐसा कब तक चलेगा? उसने इज़्तिरारी अंदाज में किचन की तरफ देखा था। क्या कभी इस औरत के लिए मेरे दिल में गुंजाइश निकल सकेगी या फिर सारी उम्र इसी तरह से गुजरेगी? जुल्म किया था जो आदिल और राबेल जुल्म क्या था वो जो आदिल राबेल पे करने जा रहा था या फिर जो मैं कर रहा हूँ? उसने बेचैनी से सिगरेट सुलगाया। उसकी भी तो मंगनी हुई थी। उसने भी तो आदिल को इसी तरह से चाहा होगा जिस तरह कि मैंने किरण को। तो फिर ये इतनी मुतमईन कैसे है? उसकी बेचैनी सिगरेट पीने से भी ख़त्म नहीं हुई थी, बल्कि वो कुछ और बढ़ गई थी। मेरे साथ तो सान्हा सिर्फ उससे निकाह करने की सूरत में हुआ था। उसे तो ठुकराया गया था। इस सब के बावजूद वो हकीकत को कबूल कर सकती है, तो फिर मैं क्यों नहीं? लेकिन नहीं, मुझे भी तो ठुकराया ही गया था। सान्हा मेरे साथ भी तो कम नहीं हुआ था। वो बुरी तरह से उलझ रहा था। तो क्या वो मुझसे ज़्यादा प्रैक्टिकल है? और मैं मर्द होकर भी बेसाख्ता उसने होंठ बींचे थे। हो सकता है आदिल के रद्द-ए-अमल ने उसके दिल में नफ़रत भरी हो और इस तरह से वो मेरे साथ एडजस्ट करने में कामयाब हो गई हो। उसने ख़ुद को मुतमईन करने की कोशिश की थी। तो क्या किरण के अमल ने तुम्हारे दिल में उसके लिए प्यार भरा था या इस प्यार में और इजाफा हुआ था? कहीं से कोई आवाज़ उभरी थी और वो अपनी जगह पर सुन्न होकर रह गया था। तो क्या मैंने राबेल से शादी अब के जो सोच उसके जहन में उभरी थी वो बात सोचना भी नहीं चाहता था। बहुत मुस्तरिब होकर उसने आग जले सिगरेट के टुकड़े को फेंक कर पाँव तले मसला था। फिर उसने रिमोट उठाकर वॉल्यूम ऊंचा कर दिया था। लेकिन चंद ही लम्हों बाद उसे अंदाज़ा हुआ था इस सोच से वो इतनी आसानी से पीछा नहीं छुड़ा सकता था। वासिक यार, क्या ज़रूरत है इसकी, रहने दो। और अब तो काफ़ी अच्छा हो गया। उसे अपने दोस्त को मना करने की आखिरी सी कोशिश की थी। कितना अरसा हुआ है? क्या 10 साल गुजर चुके हैं? तुम्हारी मज़ीद कोई भी बकवास सुनने के मूड में नहीं हूँ, इसलिए तुम्हें सुबह सुबह इन्फॉर्म कर रहा हूँ कि आज शाम का खाना तुम लोगों का हमारे घर है। समझ में आया? और अगर ऐन खाने के वक्त मुझे तुम्हारी कोई कॉल मौसूल हुई तो तुम नहीं आ सकते, एमरजेंसी केस आ गया है वगैरह वगैरह, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। दूसरी तरफ से वासिक बिगड़ कर कह रहा था। ओके, उसने कुछ बददिल होकर कहा था। ठीक है, फिर शाम को मुलाकात होगी। ये कहते हुए वासिक ने फ़ोन बंद कर दिया था, इसीलिए वो दोपहर के बाद ही घर आ गया था। वो जब घर आया तो राबेल सो रही थी। तलाल ने उसे डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा था। मगरिब से कुछ पहले राबेल उठ गई थी। वो तलाल को देखकर हैरान ज़रूर हुई मगर बोली कुछ भी नहीं।
तैयार हो जाओ, एक डिनर पर जाना है, उसे देखते ही बोला। तलाल के इस तरह से कहने पर राबेल ने उसे तीखी नज़रों से देखा। मुझे नहीं जाना, तुम चले जाओ, वो कमाल बेनियासी से बोली। मैं तुम्हारे ऑर्डर पर नहीं चलता। तलाल को गुस्सा आ गया था। और तुम क्या समझते हो कि मैं ऐसा ही करती हूँ? एक अबरू चढ़ाकर उसने तेज़ लहजे में कहा था। फजूल का सीन क्रिएट मत करो, वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, उसने बहुत इसरार के साथ बुलाया है, मैं उसे इनकार नहीं कर सका। ये मेरा मसला नहीं है। उसकी बेनियासी में फ़र्क नहीं आया था। तुम समझते क्या हो खुद को? वो बेख्तियार तलमिलाया था। पहले इस बात की वजाहत तुम अपने हवाले से तो करो, फिर मैं तुम्हें बताती हूँ। हमेशा इसी तरह से ऑर्डर करती हो जैसे। ओके, मैं रिक्वेस्ट कर लेता हूँ, उसने चिढ़कर कहा। वो तैयार होने चल पड़ी थी। वासिक की फैमिली से मिलकर उसे बहुत अच्छा लगा था। वो बहुत अच्छे लोग थे। ख़ास तौर पर वासिक की मिसिस आमना बहुत बतूनी थी। वासिक और तलाल क्लास फेलो होने के साथ साथ बहुत अच्छे दोस्त भी थे। खाने के दौरान भी आमना की बातें ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। वो खा कम और बातें ज़्यादा कर रही थी। हमाद क्या कर रहा है आजकल? खाना खाते हुए तलाल ने वासिक से पूछा। उसने पूछकर गलती की थी। नाम मत लो उस घटिया इंसान का, वासिक खाना छोड़कर गुस्से से बोला। उसके इस तरह से जवाब देने पर सब भी उसकी तरफ मुतवज्जह हुए थे। क्यों, ऐसा क्या कर दिया उसने? सामिया नहीं थी उसकी कज़न? और तलाल को वो कैसे भूल सकती थी? बेसाख्ता उसे किसी तकलीफ़ का एहसास हुआ था। हाँ, अब कि वो निस्बतन धीमी आवाज़ में बोला। पसंद करते थे एक दूसरे को, मगर सामिया के वालिदैन नहीं माने। कोई फैमिली क्लेश था। हमाद सामिया को कोर्ट मैरिज पर मजबूर करता रहा, मगर वो नहीं मानी। ज़ाहिर है कोई माकूल हरकत नहीं थी। सामिया ने वालिदैन की मर्ज़ी से शादी कर ली, मगर चंद माह बाद ही बेचारी बेवा हो गई थी और इस हमाद ने महज उससे इंतकाम लेने के लिए उसे शादी कर ली। वो डॉक्टर है, क्वालिफाइड डॉक्टर। वो ना तो उसे प्रैक्टिस करने देता है और ना ही घर से बाहर निकलने देता है। वो किसी नाकारा चीज़ की तरह घर में पड़ी सड़ रही है और तो और ख़ुद भी उसे पूछता तक नहीं है। और लोग समझते हैं कि उसने सामिया से शादी करके इंसानियत का सबूत दिया है। इससे बेहतर है कि वो सामिया को तलाक दे दे। कोई और उससे इस तरह का सलूक तो नहीं करेगा ना? इस हिसाब से तो उसकी जान छूटे। हमदर्दी, इंतकाम, शादी पूछता तक नहीं है। ये अल्फाज किसी हथौड़े की तरह उसके दिमाग पर पड़े थे। उसके मुंह में मौजूद नवाला हलक में ही कहीं फंस गया था। बहुत नामहसूस तरीके से उसने चमचा प्लेट में रख दिया था। अगर शादी कर ही ली थी तो फिर उसे निभाते। ये तो कोई मर्दों वाली बात ना हुई। कुछ तो खुदा का खौफ करे। आज़ाद क्यों नहीं करता उसे? हो सकता है सामिया को कोई बहुत अच्छा इंसान मिल जाए। वासिक अब के बहुत जोश से बोल रहा था और तलाल को महसूस हुआ कि उसका दिल कहीं नीचे ही नीचे डूब रहा है। बेसाख्ता उसने राबेल को देखा। वो खाने से हाथ रोककर वासिक को सुन रही थी। उसने एकदम फ़िज़ा में हब्स पड़ता हुआ महसूस किया। उसे खुलकर सांस लेने में दुश्वारी पेश आई थी। राबेल चंद दिनों से महसूस कर रही थी कि तलाल बहुत उलझा सा रहने लगा था। उसे ये भी महसूस हो रहा था कि वो अक्सर व बेशतर उसे बहुत खामोश नज़रों से देखता भी रहता था, यूँ जैसे वो किसी बात की तह तक पहुंचना चाहता हो। राबेल को उसका रवैया बहुत अजीब लग रहा था। ये 8 माह में पहली दफ़ा हुआ था। उसे लगा था कि शायद वो परेशान था या फिर उसे कोई मसला दरपेश था। बहरहाल वो ठीक से अंदाज़ा नहीं लगा सकी थी कि आखिर तलाल को हुआ क्या था। ये चीज़ उसकी उलझन और परेशानी को बढ़ा रही थी। वो काफ़ी देर से तलाल को नोट कर रही थी। पहले वो लैपटॉप के सामने बैठा मुसलसल सिगरेट पी रहा था। वो आज अपना काम नहीं कर रहा था और फिर वो उठकर टेरेस पर चला गया था। वहाँ भी उसने अपना मशगला जारी रखा था। बहरहाल वो उसे नज़रअंदाज करती अपने रूम में आ गई थी। आज खिलाफ मामूल उसे भी नींद नहीं आ रही थी। वो सिडनी शेलॉन का नावल पढ़ रही थी जब तलाल कमरे में दाखिल हुआ था। उसने किताब पर से सर उठाकर उसे देखा। तुमसे कुछ बात करनी है, वो बेहद मध्यम आवाज़ में बोला था। उसने किताब बंद करके उसमें बुक मार्क रखा और उसकी तरफ मुतवज्जह हो गई थी। वो अब खिड़की में खड़ा लाइटर से एक और सिगरेट सुलगा रहा था। बेख्तियार उसे कोफत हुई थी। तुम इसके बगैर भी बात कर सकती हो, वो सिगरेट की तरफ इशारा करते हुए नागवारी से बोली थी। तलाल ने मुड़कर एक नज़र उसे देखा और फिर दोबारा रुख मोड़ दिया। उसने राबेल की बात का कोई जवाब नहीं दिया था। मैं स्पेशलाइजेशन के लिए लंदन जा रहा हूँ, उसने ठहरे हुए लहजे में कहा। राबेल का दिल बेख्तियार डूबा था। कितने अरसे के लिए, उसने आहिस्तगी से पूछा था। मैं काफ़ी दिनों से अपने और तुम्हारे बारे में सोच रहा था, उसने राबेल का सवाल नज़रअंदाज करते हुए कहा। मेरा ख्याल है कि अब हमें कोई फ़ैसला कर लेना चाहिए। राबेल की सारी हसियात एकदम बेदार हुई थी। कितना अरसा हुआ है तुमसे शादी को? 8 माह, वो सोचते हुए बोला। मुझे लगता है कि मैंने तुम्हारे साथ आदिल से भी बड़ा जुल्म किया है। राबेल को शदीद झटका लगा। वो क्या करने जा रहा था? इन 8 माह में दिन रात तुम्हारे साथ रहते हुए भी खुद को समझ नहीं पाया। मेरी ज़िंदगी में वो होंठ बेंच कर खामोश हुआ और उसकी सांसें रुकी थी या धड़कन वो अंदाज़ा नहीं कर पाई थी। मेरी ज़िंदगी में अब किसी औरत की गुंजाइश नहीं निकल सकती। कोई तकलीफ़ देह सा एहसास था जो सर से लेकर पैर तक उसे काटता चला गया था। कमी तुम में नहीं, मुझ में है। तुम बहुत अच्छी हो। तुम्हें यह हक हासिल है कि तुम ज़िंदगी को भरपूर तरीके से गुजारो। एक अच्छी लाइफ और एक अच्छा लाइफ पार्टनर डिज़र्व करती हो तुम। और मैं, वो इस्तेसाहिया अंदाज में हंसा था। क्या दे सकता है मेरे जैसा शख्स किसी औरत को? अब के वो तलखी से बोला था।
تم سے شادی کے پیچھے شاید لاشعوری طور پر کرن سے انتقام لینے کا جذبہ کار فرما تھا۔ میں تسلیم کرتا ہوں، میں یہ بھی مانتا ہوں کہ تمہاری زندگی خراب کرنے میں میرا بڑا ہاتھ ہے۔ میں وہ شخص نہیں تھا جو تمہیں خوشیاں دے سکتا۔ 8 ماہ میں پہلی دفعہ وہ اتنی طویل گفتگو کر رہا تھا۔ وہ یہ فیصلہ کرنے والا کون ہوتا ہے کہ اس نے میری زندگی خراب کی یا سنواری؟ ربیل نے عجیب سی کیفیت میں گر کر سوچا تھا۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ رکا تھا کہ میں تمہیں آزاد کر دوں۔ طویل بوجھل سانس خارج کرتے ہوئے وہ مشکل بولا۔ ربیل کو لگا اس نے کچھ غلط سنا تھا، لیکن اس کی سماعت 101% ٹھیک تھی، تو پھر اس نے کیا سنا تھا؟ اور جب اس کی سمجھ میں آیا کہ طلال نے کیا کہا تو اس نے اپنا دماغ پگ سے اڑتا ہوا محسوس کیا۔ ایک دم اس کی رنگت فک ہوئی تھی۔ اسے محسوس ہوا کہ ان الفاظ نے اس کے جسم میں دوڑتے خون کو ابلتے ہوئے لابے میں تبدیل کیا تھا۔ تم یہ فیصلہ کرنے والے ہوتے کون ہو؟ تم میرے لیے بہتر ہو یا نہیں؟ ایک جھٹکے سے اس کی شرٹ پکڑ کر وہ اپنی طرف کھینچتے ہوئے بولی تھی۔ وہ ہکا بکا رہ گیا تھا۔ اور یہ فیصلہ بھی تم کیسے کر سکتے ہو کہ تمہاری زندگی میں ربیل کی گنجائش نہیں رہی؟ وہ بڑک کر بول رہی تھی۔ طلال کو اس کی دماغی صحت پر شبہ ہوا تھا۔ تم کیا خدا ہو یا پھر خدا بننا چاہ رہے ہو؟ تم ایک انسان ہو، بہتر یہی ہے کہ تم اپنی حیثیت میں ہی رہو۔ وہ انگلی اٹھا کر اسے منتبی کرتے ہوئے بولی۔ تم نے کرن کو چاہا، تمہارے چاہنے کے باوجود وہ تمہیں نہیں ملی۔ تمہیں وہ عورت ملی جسے تم نے کبھی ایک نثر کے قابل بھی نہیں جانا تھا۔ تم کیا سمجھتے ہو میرے ساتھ ناانصافی ہوئی یا پھر ظلم ہوا؟ نہیں، ناانصافی تو تب ہوتی جب تم اس عورت کو نہ ملتے جس نے 10 سال تم سے محبت کی، وہ بررائی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ ظلم تو تب ہوتا جب تمہاری زندگی میں کرن آتی۔ یہ اللہ کا فیصلہ تھا اور بے شک اللہ بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ اس نے ایک آیت کا مفہوم پڑھا تھا۔ اس کے آنسو موتیوں کی لڑی کی طرح اس کے چہرے پر پھسل رہے تھے اور طلال دم بخود بہت بے چینی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ 10 سال تک اللہ نے کسی آزمائش کی طرح تمہاری محبت کو میرے دل میں قائم رکھا، اور 7 سال تک اس نے تمہیں کرن کی محبت میں اندھا رکھا۔ مگر 7 سال بعد ہوا کیا؟ کیا تم اب بھی نہیں سمجھ پائے کہ کیا ہوا؟ وہ نم لہجے میں بات کر رہی تھی۔ ایک عرصے تک تم اس عورت کو چاہتے رہے اور وہ تمہارے لیے کیا ثابت ہوئی؟ صبر نہیں تھا نا اس میں؟ مگر میں نے صبر کیا، 10 سال میں نے صبر کیا۔ تمہیں پتہ ہے محبت کے باوجود کبھی بھی تم میری دعاؤں میں شامل نہیں رہے۔ کبھی بھی میں نے تمہیں اللہ سے نہیں مانگا، تم میرے ہی تھے اور تمہیں مجھ تک ہی آنا تھا۔ تم میرے صبر کا اجر تھے، وہ کیسے کسی اور کو دے دیتا؟ وہ تو بس آزما رہا تھا تمہیں، مجھے اور کرن کو، اور اب تم یہ کہتے ہو کہ تم مجھے آزاد کرنا چاہتے ہو۔ اس کے چہرے کی نمی میں ایک دم اضافہ ہوا تھا اور اس کی آواز لڑکھڑائی تھی۔ کون ہوتے ہو تم یہ فیصلہ کرنے والے؟ اس نے اپنا چہرہ آستین سے پونچھتے ہوئے کہا تھا۔ وہ کچھ بول نہیں سکا تھا، اس کے پاس ربیل کے کسی سوال کا جواب نہیں تھا۔ ایک خاموش اور طویل وقفہ ان دونوں کے درمیان آیا تھا۔ میں نے ایک لمبے عرصے تک محبت جیسی حماقت کی، مجھے نہیں پتا تھا کہ تم بھی ایسے ہی کسی احمقوں کی جنت میں رہ رہی ہو۔ کافی دیر بعد وہ سرد آواز میں بولا تھا۔ وہ ربیل کی طرف دیکھ کر بات نہیں کر رہا تھا۔ ربیل بری طرح سے چونکی۔ اس حماقت کا کیا انجام ہوتا ہے میں یہ بھی جانتا ہوں۔ میرا خیال ہے تمہیں یہ بات جاننے میں وقت لگے گا۔ اب کیا وہ تلخی سے بولا تھا۔ تم محبت کو حماقت کا نام مت دو طلال، ربیل نے تکلیف سے کہا تھا۔ میں نے کہا نا تمہیں ابھی وقت لگے گا، اور میں تمہیں وقت دوں گا تاکہ تمہیں جانا ہے نا، جاؤ۔ ربیل علی تمہیں آزاد کر دیا، مگر تم… وہ رکی۔ ایک دم آگے بڑھ کر اس نے اپنے اور طلال کے مابین فاصلے کو مزید کم کیا تھا۔ اب تم مجھ سے آزاد ہو کر دکھاؤ۔ تمہیں ابھی میری حیثیت کا اندازہ نہیں ہوا؟ اس کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بہت عجیب سے انداز میں بولی، اور طلال ایک دفعہ پھر سے لاجواب ہوا تھا۔ اگلے چند دنوں میں طلال کے جانے کے تمام انتظامات مکمل ہو گئے تھے۔ وہ ان 8 ماہ میں پہلی دفعہ طلال کے ساتھ گجرات گئی تھی۔ اپنی روانگی سے 2 دن پہلے طلال سب سے ملنے کے لیے گجرات آیا تھا۔ سب رشتہ داروں اور دوست احباب سے ملنے میں 2 دن بہت تیزی سے گزر گئے تھے۔ تیسرے دن شام کو وہ لاہور پہنچے تھے اور اگلی صبح 10 بجے اس کی فلائٹ تھی۔ ربیل نے اس کے کہے بغیر اس کی ساری پیکنگ کر دی تھی۔ ایک دفعہ چیک کر لو، ہو سکتا ہے کوئی چیز رہ گئی ہو، وہ بیگ کی زپ بند کرتے ہوئے بولی تھی۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، طلال نے جواب دیا۔ اس نے بیگ کی زپ بند کر کے ایک دفعہ پھر سے اس کے تمام سامان کا جائزہ لیا۔ لیپ ٹاپ ہاتھ میں پکڑ لینا اور اس کے بیگ کی والٹ میں کچھ چیزیں پڑی ہیں، یہ نہ ہو کہ میں دیکھ لوں گا، اس کی بات کاٹ کر بولا تھا۔ ربیل ایک دم چپ ہوئی۔ اسے محسوس ہوا وہ تنہائی چاہتا ہے۔ وہ خاموشی سے آ کر لاؤنج میں بیٹھ گئی تھی۔ کافی دیر تک وہ بے مقصد ٹی وی کے چینلز بدلتی رہی، پھر بددل ہو کر اس نے ٹی وی آف کر دیا۔ اس کا دل بے حد اداس ہو رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ کرن کا مقام کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتی، مگر اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ ایک دفعہ اس کی زندگی میں آنے کے بعد ابھی اسے چھوڑ سکتا تھا، اس سے جدا ہو سکتا تھا۔ تو گویا وہ مجھے اپنی حماقت کے دراگ تک کا وقت دے رہا ہے، اور اس کے بعد وہ کیا کرے گا؟ اس نے انگلی کی پور سے آنکھ سے باہر نکلنے والے آنسو کو صاف کیا۔ جب وہ چلا جائے گا، اس کے بعد وہ کون سا دن طلوع ہوگا جب میں اس کا چہرہ دیکھ سکوں گی؟ اور شاید ایسا کوئی دن
उसे लगा जैसे उसका दिल किसी ने मुट्ठी में लेकर दबाया था। वो इससे आगे सोचना भी नहीं चाहती थी। उस रात वो दोनों अपनी अपनी जगह पर जागते रहे थे, करवटें बदलते रहे थे। नींद इन दोनों को ही नहीं आ रही थी और वो दोनों ही इन कैफियत को एक दूसरे से छुपाने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि वो एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते थे। उनमें से कभी कोई पानी पीने के बहाने उठता, कोई तकिया सीधा करने लगता था और फिर कोई खामखा पर्दे सही करने के बहाने उठ जाता। अजीब सूरत हाल थी। रात के किसी पहर तलाल की आंख लग गई, लेकिन राबेल जागती रही थी। सुबह को ये बात उसका सता हुआ चेहरा बता रहा था। उस सुबह वो अपने हुलिये से बहुत फ्रेश दिखाई देने की कोशिश कर रही थी। सिर्फ उसका चेहरा इस बात की चुगली खा रहा था कि वो फ्रेश नहीं है। उसने सुर्ख रंग का जोड़ा पहन रखा था, उसके नम बाल खुले हुए थे और ज़िंदगी में पहली बार उसने इतनी सुबह हल्का सा मेकअप भी किया हुआ था। उसे नाश्ते के लिए उठाने आई थी। नाश्ते के बाद वो अपनी सारी तैयारी करने लगा। हमेशा की तरह उसकी सारी चीज़ें तैयार थी। वो खामोशी से उसे तैयार होता देखती रही और वो जब टाई बांधने शीशे के सामने खड़ा हुआ तो राबेल ने परफ्यूम उठाकर उस पर स्प्रे किया। वो हाथ रोककर उसे देखने लगा। स्प्रे करने के बाद वो खामोशी से सोफे पर बैठ गई थी। ब्रीफ केस पे कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स चेक करने के बाद उसने अपना टिकट और पासपोर्ट वगैरह शर्ट की जेब में रखे थे। घड़ी नहीं बांधी तुमने? राबेल ने घड़ी उसकी तरफ बढ़ाई थी। वो चौंक कर मुतवज्जा हुआ। राबेल के हाथ से लेकर उसने घड़ी बांधी थी। वासिक को मैं रास्ते से पिक कर लूँगा, वो तुम्हें गाड़ी की चाबियाँ दे देगा। अकेली मत रहना इधर। मुनासिब समझो तो रिज़ाइन कर देना, अगर नहीं तो फिर मम्मी या फिर अम्मा को बुला लेना। वो जाते जाते रुक कर बोला। सबत की वजह से राबेल का चेहरा सुर्ख हो रहा था। उससे सिर्फ सर हिलाया था। एयरपोर्ट नहीं चलोगी मेरे साथ? उसने पूछा था। नहीं। क्यों? क्योंकि मैं वहाँ तुम्हें छोड़ कर नहीं आ सकती, वो भराई हुई आवाज़ में बोली थी। यहाँ से भी तो मैं तुम्हें छोड़ कर ही जा रहा हूँ। हाँ, लेकिन यहाँ से तुम जा रहे हो। अब के वो खुद पर काबू नहीं रख पाई थी। अल्लाह हाफिज़, वो उसके आंसू को नज़रअंदाज करते हुए बोला। वो चंद लम्हे यूं ही खड़ा रहा था, शायद उसे तसल्ली देना चाहता था, मगर ऐसा नहीं कर पा रहा था। फिर जाने के लिए मुड़ा। तलाल, एकदम राबेल ने उसे आवाज़ दी थी। उसे मुड़कर देखा। वो दरवाजे के पास खड़ा था, जबकि राबेल लाउंज में ही खड़ी थी। वो तकरीबन भागती हुई उसके पास आई थी। उसके बाद जो हुआ था उसने एक लम्हे के लिए तलाल के हवास मुअत्तल कर दिए थे। उसके सीने से लगी थी और अब वो उसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़े हुए किसी बच्चे की तरह फूट फूट कर रो रही थी। उसका सर तलाल के सीने के साथ लगा हुआ था और उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे। चंद लम्हे वो यूं ही गायब दिमागी के साथ खड़ा रहा। फिर हाथ में पकड़ा हुआ ब्रीफ केस उसे ज़मीन पर रखकर कुछ झिझकते हुए अपना बाजू राबेल के गिर्द फैलाया था। वो अब सिसकियों से रो रही थी। उसके आंसुओं की नमी उसकी शर्ट के नीचे से होती हुई उसके दिल पर बड़े अजीब से अंदाज में सरअंदाज हो रही थी। वो इस लम्हे इस वक्त अपनी बाहों में मौजूद वजूद की खुशबू को महसूस कर सकता था। बिल्कुल गैर इरादी तौर पर उसने राबेल के खुले हुए बालों में हाथ फेरा था, यूं जैसे वो उसे चुप करवाना चाहता हो। उसके इतने करीब थे कि वो लम्हा बलम्हा उसकी तेज़ होती धड़कन की आवाज़ सुन सकता था। पहली दफ़ा उसने वो लम्स महसूस किया था। उसके वजूद की हिद्दत से आशना हुआ था। अच्छा खासा रू लेने के बाद राबेल छनपते हुए सुख चेहरा लिए अलग हुई। आंसुओं से नम चेहरा अपनी आदत के मुताबिक कमीज़ की आस्तीन से साफ़ किया। उसके खुले बालों की चंद लटें उसके चेहरे के दोनों तरफ में चिपकी हुई थी। तलाल ने हाथ बढ़ाकर उन्हें उसके कान के पीछे किया और उसका गाल थपथपाया। अब मत रोना। वो हल्का सा मुस्कुराया और फिर वो चला गया था। तलाल वापस आएगा या नहीं वो नहीं जानती थी। भाभी नहीं आई तुम्हारे साथ? वासिक ने उसे केला देकर बहुत हैरानी से कहा। वो कहती है कि वो मुझे एयरपोर्ट पर छोड़कर नहीं आ सकती। वासिक के कहते हुए तलाल ने मुस्कुराकर कहा था। उसका ख्याल रखना वासिक, हो सके तो भाभी को लेकर उसके पास चले जाना, वो यकीनन अभी तक रो रही होगी। एयरपोर्ट पर उसे खुदा हाफिज़ कहते हुए बड़े बेसाख्ता अंदाज में तलाल ने कहा था। जहाज़ में बैठने के बाद उसने सीट की पूँछ से सर टका दिया था। वो सुबह से उठा हुआ था और कुछ देर आराम करना चाहता था। चंद लम्हों बाद वो चौंक कर सीधा हुआ। उसे जैसे कुछ याद आया था। उसे अपनी शर्ट पर हाथ फेरा। वहाँ राबेल के सख्ती से पकड़ने की वजह से बेशुमार सिलवटें पड़ी हुई थी और पूरी शर्ट में से वो बहुत नुमायाँ हो रही थी। लाशऊरी तौर पर उससे वो नमी महसूस करना चाहिए, मगर अब वो नम जगह खुश्क हो चुकी थी, लेकिन वो कहीं अंदर तक अपना बहुत गहरा निशान छोड़ चुकी थी। किसी के आंसू उसके अंदर हलचल मचा चुके थे, मगर वो मोहब्बत को हमाकत कहने वाला शख्स अभी इस बात से बेखबर था। तलाल के चले जाने के बाद उसने इस्तीफ़ा नहीं दिया था। कभी रफ़िया और कभी उसकी माँ उसके पास आकर रहने लगी थी। इसके अलावा उसने एक बेवा औरत को बतौर मुलाजमा भी अपने साथ रखा हुआ था। वो उसका घर था और वो उसे तन्हा छोड़ना नहीं चाहती थी। वो जब लंदन आया था तो उसे सेटल होने और दूसरे मामलात निपटाने में वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ था। उसे सबसे बड़ा मसला रिहाइश का था और इसी वजह से वो एडजस्ट नहीं हो पा रहा था। बहरहाल अब ये मसला हल हो चुका था। पढ़ने के साथ साथ वो पार्ट टाइम जॉब भी करता था। अपने अखराजात पूरे करने के लिए उसे बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। इतनी मसरूफियात में से किसी को याद करने की कहाँ फुर्सत थी। इसके बरअक्स राबेल की तमाम मसरूफियात एकदम ख़त्म हो गई थी। उसके लिए वक्त गुजारना इतना ही मुश्किल था जितना तलाल के लिए आसान था। घर वालों ने जोर दिया था कि वो इस्तीफ़ा देकर गुजरात वापस चली आए, मगर वो नहीं मानी थी। उसे वहाँ रहना था, ये तय था।
ان دنوں ایسٹر کے تہوار کی وجہ سے تعطیلات تھیں اور وہ جیسے ایک دم فارغ ہو گیا تھا۔ اسی فراغت کی وجہ سے اس پر بیزاری اور بوریت کے دورے پڑنا شروع ہو گئے تھے۔ اس دن وہ اپنے اپارٹمنٹ کے نزدیکی پارک میں بیٹھا ایک کتاب پڑھ رہا تھا۔ بیٹھنے سے پہلے اس نے سرسری طور پر سامنے دیکھا تھا، وہاں ایک 12-13 سال کی لڑکی واکنگ ٹریک پر اسکیٹنگ سیکھنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ نسبتاً ایک بڑی عمر کی لڑکی اسے سکھا رہی تھی۔ وہ ایک نظر انہیں دیکھنے کے بعد کتاب پڑھنے لگا۔ چند لمحوں بعد اس نے ایک زوردار چیخ کی آواز سنی تو گھبرا کر کتاب سے سر اٹھایا۔ وہ اسکیٹنگ سیکھنے والی لڑکی توازن برقرار نہیں رکھ سکی تھی اور بری طرح سے گری تھی۔ وہ دونوں اس کے سامنے والے بینچ پر آ کر بیٹھ گئی تھیں۔ اسے شاید کچھ زیادہ ہی چوٹ آئی تھی، جس کی وجہ سے وہ بے تحاشا رو رہی تھی۔ وہ کتاب بند کر کے ان کے پاس آ گیا تھا۔ اس کے کوہنی اور گھٹنے بری طرح سے چھل گئے تھے اور ان سے خون رس رہا تھا، جبکہ اس کی تھوڑی کے نیچے ایک زخم کا نشان تھا۔ اگر تم اسے میرے اپارٹمنٹ تک لے آؤ تو میں اس کی پٹی کر دیتا ہوں، میں ڈاکٹر ہوں۔ وہ لڑکی اب سسکیاں بھر رہی تھی، اس کا پورا چہرہ آنسو سے تر تھا، اور پھر اس نے سر جھکا کر اپنی شرٹ کے آستین سے اپنا چہرہ صاف کیا تھا۔ چند لمحوں کے لیے وہ بالکل ساکت ہو کر رہ گیا تھا۔ کوئی اور بھی تو تھا جو بالکل ایسے ہی اپنے آنسوؤں سے تر چہرہ صاف کیا کرتا تھا۔ اس کی حرکت اسے دور کہیں کسی کے پاس لے گئی تھی۔ لڑکی نے طلال کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں نم اور پلکیں بھیگی ہوئی تھیں، اور کسی اور کی بھیگی پلکیں اور نم آنکھیں یاد آئی تھیں۔ کوئی مانوس سا احساس ابھرا تھا۔ اسے کیسے اور کس طرح سے یاد آئی تھی؟ دوسری لڑکی نے اس کا کندھا ہلا کر اسے متوجہ کیا۔ وہ جیسے چونک کر کسی خواب سے جاگا تھا۔ اس کے ایک ایشین دوست نے ڈنر پر انوائٹ کیا تھا۔ اسے خاص طور پر طلال کے لیے پاکستانی ڈشز بنوائی تھیں۔ وہاں اپنے دوست کے گھر ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے ہوئے پلاؤ کھا رہا تھا۔ تم کبھی پاکستان آنا، میں تمہیں اپنے مسز کے ہاتھ کی بنی یہ ڈش کھلاؤں گا۔ تم یاد کرو گے کہ کبھی کسی پاکستانی خاتون کے ہاتھ کا کھایا تھا۔ بے حد غیر ارادی طور پر وہ بہت اچانک اس کے منہ سے یہ جملہ پھسلا۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ خود بھی دم بخود رہ گیا تھا۔ اپنی اس بے اختیاری پر اس نے نہایت لاچاری محسوس کی تھی۔ کچھ بے بس ہو کر اس نے چمچ واپس پلیٹ میں رکھ دیا تھا۔ مانا کہ تمہاری مسز بہت اچھا پلاؤ بناتی ہوگی، لیکن یار یہ اتنا برا تو نہیں بنا۔ اس کا دوست اسے یوں کھانے سے ہاتھ روکتے دیکھ کر بولا تھا۔ اب اسے کیا بتاتا دراصل اس کے ساتھ ہوا کیا تھا، اور کیا میں اس کی کمی محسوس کر رہا ہوں؟ اس رات بیڈ پر بیٹھتے ہوئے اس نے سوچا تھا، نہیں، یہ صرف 8 ماہ اس کے ساتھ رہنے کا اثر ہے۔ چند لمحوں بعد اس نے سختی سے ان سوچوں کی تردید کی تھی۔ تمہیں شرم نامی چیز باقی ہے یا نہیں طلال؟ وہ اسما تھی جو بہت غصے میں اس سے فون پر مخاطب تھی۔ بے ساختہ وہ مسکرایا تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ انگلینڈ جیسے ملک میں اتنی نادر چیز کو ڈھونڈنا کتنا مشکل کام ہے۔ بہرحال میں کوشش کروں گا۔ بکواس بند کرو، وہ ناراضی سے بولی۔ آپ پہ سچ ٹائم نہیں ملا۔ ایک فون کال کرنے کے لیے کتنا ٹائم چاہیے ہوتا ہے؟ 10 منٹ، 15 منٹ، زیادہ سے زیادہ 20 منٹ۔ تو تمہارے پاس اپنی اکلوتی بہن کے لیے وہ بھی نہیں ہے؟ ابھی پلیز، کیا آپ کا آج صرف شکوے سنانے کا پروگرام ہے؟ وہ ضد ہو کر بولا۔ اچانک اس نے اسما کے پیچھے سے کسی کے بولنے کی آواز سنی تھی۔ وہ چونکا۔ اسما ایک دم کہکا لگا کر ہنسی تھی۔ کیا ہوا؟ اس سے پوچھا۔ یہ تمہاری مسز تمہارے بارے میں کچھ ارشاد فرما رہی ہیں؟ طلال کی مسکراہٹ بڑی بے ساختہ تھی۔ کیا کہہ رہی ہے؟ یہی کہ تم ایک انتہائی بور، سڑے ہوئے اور کھڑوس شخص ہو، اور یہ کہ یہ اس کا ہی کمال ہے جو آج تک تمہارے ساتھ گزارا کر رہی ہے۔ اگر کوئی اور لڑکی ہوتی تو اب تک وہ تمہیں دن میں تارے کیا سیارے بھی دکھا چکی ہوتی۔ وہ ہنس کر بولی۔ تو یہ محترمہ آپ کے پاس آئی ہوئی ہیں؟ ہاں، لو بات کرو، اسما نے کہا۔ السلام علیکم۔ طلال نے فون کے دوسری طرف اس کی آواز سنی۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ، کیا فرما رہی تھیں آپ؟ ذرا ہم بھی تو سنیں۔ وہ بہت خوشگوار انداز میں بولا۔ اس کا خیال تھا رابیل ایسی کوئی بات اس کے منہ پر نہیں کہہ سکتی۔ فرما تو میں چکی ہوں، اور اگر آپ دوبارہ سننے کے خواہش مند ہیں تو میں رپیٹ کر دیتی ہوں کہ آپ ایک سڑے ہوئے، بور اور کھڑوس شخص ہیں، اور میں سڑا ہوا، بور اور کھڑوس ہوں۔ اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس کی بات کاٹ کر تیز لہجے میں بولا تھا۔ میں خوش مزاج خاتون ہوں، اس نے کھلکھلا کر ہنستے ہوئے کہا تھا۔ اے خوش مزاج خاتون، یاد رکھیے اگر میری جگہ کوئی اور مرد ہوتا تو اسی بات پر آپ کو تارے کیا سیاروں کی سیر کروا دیتا۔ اوہ، تو آپ مذاق بھی کر لیتے ہیں؟ تو آپ کیا سمجھتی ہیں تمام حصے صرف آپ کے پاس ہی ہیں؟ نہیں، اب ایسی بھی بات نہیں۔ یہ تو ہم مانتے ہیں کہ آپ حسیات کے معاملے میں کافی تیز واقع ہوئے ہیں، بس ذرا دل کے معاملے میں پتھر واقع ہوئے ہیں۔ وہ روانی میں غلط بول گئی۔ اس بات کا اندازہ اسے دوسری طرف اچانک چھا جانے والی خاموشی سے ہوا تھا۔ ہیلو طلال، اسے آہستگی سے پکارا۔ پھر بات کریں گے، اس نے کہہ کر فون بند کر دیا۔ ربیل نے گہرا سانس بھرا تھا۔ اتنے دنوں بعد اس سے بات ہوئی تھی اور اس کا موڈ بھی اچھا تھا۔ کیا ضروری تھا کہ آل فال بکتی؟ اس نے جھنجھلا کر ریسیور کریڈل پر پٹکا تھا۔ فون بند کرنے کے بعد وہ کتنی دیر تک دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پھنسائے انہیں ہونٹوں پر رکھے بیٹھا رہا تھا۔ وہ جب انگلینڈ آیا تھا تو اس کے ذہن میں یہ بات موجود تھی کہ اسے رابیل کو اس کی بہتری کے لیے آزاد کرنا ہے، مگر اب جیسے وہ یہ بات بھولتا جا رہا تھا۔ بہت آہستگی سے وہ اس پر اثر انداز ہو رہی تھی، یوں جیسے باقاعدگی کے ساتھ دیے جانے والا نشاور زہر۔ تو کیا میں اس کی محبت میں گرفتار ہونے لگا ہوں؟ ایک سوال ابھرا تھا۔ ایک عجیب سی بے بسی اس نے خود پر طاری ہوتے محسوس کی تھی۔
तलाल कब आ रहा है? खाने की मेज़ पर बेहद अचानक अली साहब ने राबेल से पूछा था। उसे एक नज़र उन्हें देखा, वो पूरी तरह से संजीदा थे। पता नहीं अब्बा, कभी जिक्र ही नहीं किया उसने। उसने आहिस्तगी से जवाब दिया था। तुमने भी नहीं पूछा? एकदम वो खाना छोड़कर उसकी तरफ मुतवज्जो हुए थे। नहीं, वो कुछ उलझ कर बोली। उन्होंने नाराज़ नज़रों से उसको देखा। उससे कहो उसकी एजुकेशन मुकम्मल होने में भी काफ़ी वक्त है, कम अज़ कम एक चक्कर तो पाकिस्तान का लगाए, वो इधर जाकर तुम्हें भूल ही गया है। अब्बा के इस कदर सही अंदाज़ा लगाने पर उसे अपना नवाला हलक में फंसा हुआ महसूस हुआ था। नहीं अब्बा, ऐसी कोई बात नहीं है, फ़ोन आता रहता है उसका, बेख्तियार उसने वजाहत की। जवाबन उन्होंने जिन नज़रों से उसे देखा था, उससे राबेल को यह बखूबी मालूम हो गया था कि उन्होंने उसकी बात का कितना यकीन किया था। छुट्टियों के दौरान उसके टीचर ने उसे एक असाइनमेंट दी थी जिसे वो अपनी सुस्ती के हाथों मुकम्मल नहीं कर पाया था। उस दिन मिस्टर जोसेफ ने आते ही उसे उसके असाइनमेंट के बारे में पूछा। सॉरी सर, मैं मुकम्मल नहीं कर सका। उसे कुछ शर्मिंदगी महसूस हुई थी। मेरा ख्याल है मुझे ये असाइनमेंट तुम्हें देनी ही नहीं चाहिए थी, किसी और को देता तो उसे कब का मुकम्मल कर चुका होता, मिस्टर जोसेफ ने सख्त लहजे में कहा था। बेसाख्ता दलाल का चेहरा सुर्ख हुआ था। उसे बुरी तरह से इंसल्ट फील हुई थी। विद इन ए डे मैं इसे मुकम्मल कर लूँगा सर, वो झुके सिर के साथ बोला था। चलो यंग मैन, तुम्हें एक चांस और देते हैं और ये देखते हैं कि विद इन ए डे का तुम्हारे नज़दीक मतलब क्या है। मैं तो इसे एक दिन ही समझता हूँ, उन्होंने तंसिया लहजे में कहा। तलाल के चेहरे की सुर्खी में इजाफा हुआ था, लेकिन वो खामोश रहा। इस असाइनमेंट पर कुछ काम तो वो मुकम्मल कर चुका था और बाकी का काम उसने उसी दिन क्लासेस बंक करके मुकम्मल किया और फिर सुबह होने का भी इंतज़ार नहीं किया। वो शाम को मिस्टर जोसेफ के अपार्टमेंट के सामने मौजूद था। उसने उनके अपार्टमेंट की बेल बजाई थी। दरवाज़ा खोलने वाली शख्सियत उसके टीचर ही की थी। मैं आपको ये बताने आया हूँ कि मेरे नज़दीक विद इन डे का मतलब क्या है सर, पेपर्स उनकी तरफ बढ़ाते हुए बहुत फातिहाना अंदाज में मुस्कुरा कर बोला तो मिस्टर जोसेफ उसकी आंखों में देखकर मुस्कुराए। तुम्हें पता है मिस्टर तिलाल, तुम्हें चिढ़ाकर गुस्सा दिलाकर अपनी मर्जी का काम निकलवाना किस कदर आसान है, और अगर मैं ऐसा ना करता तो तुम यकीनन ये असाइनमेंट अगले एक हफ्ते में भी मुकम्मल करने वाले नहीं थे। वो पेपर्स उसके हाथ से लेते हुए बोले और तलाल के चेहरे से मुस्कुराहट एकदम गायब हुई थी। लम्हे के हज़ारवें हिस्से पर उस पर एक इंकशाफ हुआ था। कितने ही लम्हे वो हरकत नहीं कर सका था। मिस्टर जोसेफ को असाइनमेंट देने के बाद उसे एक दोस्त के यहाँ जाना था, वो वहाँ नहीं गया। उसके बाद उसे डिनर करना था, उसने ये काम भी नहीं किया। वो सीधा वापस अपने अपार्टमेंट में आया था। मिस्टर जोसेफ के इस जुमले ने उस पर बहुत सी हकीकतें वाज़िया कर दी थी। वो शॉक्ड था, उसे बहुत कुछ याद आ रहा था और बहुत कुछ समझ भी आ रहा था। उसे मालूम था कि मेरी रूटीन किस कदर सख्त थी और ऊपर से नाश्ता बनाना, कपड़े प्रेस करना वगैरह वगैरह, तो उसने सिर्फ मेरी खातिर मुझे चिढ़ाकर गुस्सा दिलाकर मेरे काम अपने ज़िम्मे ले लिए और मैं समझ ही ना सका। उससे मेरी हर सख्त बात बर्दाश्त की, मेरे गुस्से को पिया, मैंने उसे बुरी तरह से नज़रअंदाज किया, मगर फिर भी उसने, मेरे खुदा, उसने सर को दोनों हाथों से थामा था। मुझसे मोहब्बत के दावेदार तो किरण भी थी, मगर राबेल, उसकी मोहब्बत यूँ जैसे खामोशी से बरसने वाली बारिश। बहुत अजीब है ये सब, बहुत अजीब। ठीक है, दुनिया के तमाम मर्दों की बीवियाँ उनके लिए सब काम करती हैं, मगर मेरे और उसके ताल्लुक़ में ऐसी किसी चीज़ की गुंजाइश थी ही नहीं और उसने ये गुंजाइश खुद पैदा कर ली और मैं जान ही ना सका। और मुझे दावा है कि मैं बहुत ज़हीन हूँ। वो कितनी ही देर खामोशी से बैठा रहा। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं उसे इतना मिस करूँगा कि हर चीज़ उसका अक्स बनकर सामने आएगी, हर बात, हर वाक़या मुझे उसकी याद दिलाएगा। वो मेज़ की सतह पर उंगली फेरते हुए बड़बड़ाया था और हैरत की बात है कि मैं खुद इस चीज़ से पीछा नहीं छुड़ाना चाहता। मैं उसे याद करना चाहता हूँ, उसे महसूस करना चाहता हूँ। सोफ़े की पुष्ट के साथ टेक लगाते हुए सबने सीने पर हाथ फेरा था। उसे महसूस हुआ कि किसी के आंसुओं की नमी अभी भी ताज़ा हुई है, किसी के वजूद की खुशबू उसके चारों तरफ बिखरी है। उसे आंखें बंद की थी, उसका हाथ अभी तक सीने पर था। ये मोहब्बत नहीं है, ये कुछ और है। चंद लम्हों बाद उसने बेहद आहिस्तगी से ज़ेरे लब कहा था। उसने मार्था को देखा, वो क्लास में दाखिल हो रही थी और बेसाख्ता उसका मुंह बन गया। इस वक्त सुर्ख रंग का लॉन्ग कोट पहने हुए थी। मुझे लगता है रेड कलर सिर्फ इसी के लिए बना है, वो सर झुकाकर बड़बड़ाया था। उसे बेख्तियार पाकिस्तान में अपना आखिरी दिन याद आया था। उसे राबेल ने सुर्ख लिबास से इब्तन किया था और मार्था को देखकर बेख्तियार ही उसने उसका मुआवजा किया था और अब उसे इस बात में हैरत नहीं होती थी। वो जैसे इस चीज़ का आदी हो चुका था, हर चीज़ उसका अक्स बनकर सामने आए या फिर उसकी याद दिलाए। उसी दिन शाम में वो मार्केट गया था, वो राबेल के लिए कुछ लेना चाहता था। सबसे पहले उसने राबेल के लिए रेडमिल ओवर ख़रीदा, फिर रेड कलर की लिपस्टिक और उसके बाद रेड कलर का ही एक पर्स ख़रीदा था। उसे लगता था कि सुर्ख रंग उस पर बहुत जचता था। उसने सिर्फ इसी रंग में राबेल को गौर से देखा था और अगर वो आम हालात में भी उस पर गौर करता तो ये बात जान लेता कि उस पर सारे ही रंग बहुत जचते थे। वो अक्सर उसे फ़ोन करने लगा था, मगर वो ज़्यादातर खामोश रहता था। वो उसे सुनना चाहता था, उसे महसूस करना चाहता था, मगर न जाने क्या हुआ था, वो जब भी राबेल को फ़ोन करता उसकी खामोशी के जवाब में दूसरी तरफ भी खामोशी ही होती थी। तुम कुछ कहते क्यों नहीं हो तलाल? उस दिन उसकी खामोशी के जवाब में बिलाखिर राबेल बोली पड़ी थी। कहने को कुछ है ही नहीं, वो बहुत आहिस्तगी से बोला। राबेल को महसूस हुआ
यूं जैसे वो दिल गिरफ्तार कैफियत में था। फिर फ़ोन क्यों करते हो, भराई हुई आवाज़ में बोली। अब नहीं करूँगा। उसने एकदम फ़ोन बंद कर दिया। तलाल मेरा ये मतलब। वो बात मुकम्मल नहीं कर सकी थी। उसने दोबारा तलाल का नंबर मिलाया। वो बौफ जा रहा था। ओ मेरे खुदा, वो बुरी तरह से खौफज़दा हुई थी। इतना भी नहीं समझ सकती कि मैं क्यों फ़ोन करता हूँ। वो बहुत तपा हुआ था। उसकी बेचैनी हद से बढ़ रही थी। उसने इज़्तिरारी अंदाज में सिगरेट निकाल कर सुलगाया। वो जब राबेल से बात कर रहा था तो ऑफिस में था। बाहर निकला तो बारिश हो रही थी और इस बारिश ने जैसे कहीं आग सी लगाई थी। वो बहुत देर तक यूं ही बेमकसद सड़कों पर फिरता रहा। रात गए वो अपने अपार्टमेंट में वापस आया था। कोट उतार कर उसने सोफे पर फेंका। टाई की नॉट ढीली करके उतारते हुए वो भी उसने कोट के ऊपर फेंकी थी और फिर सोफे पर बैठकर वो जूतों के तस्मे खोलने लगा था। चंद लम्हों तक वो सोफे के साथ टेक लगाए बैठा रहा था। इस वक्त उसे कॉफ़ी की शदीद तलब हो रही थी, मगर वहाँ ऐसा कोई नहीं था जो उसकी फरमाइश पूरी करता। उसे बेख्तियार राबेल याद आ गई। वो बहुत अच्छी कॉफ़ी बनाती थी। क्या मैं दोबारा मोहब्बत में मुब्तला हो रहा हूँ? वो बेयकीनी से बड़बड़ाया। इस एक बात को जानने के लिए मुझे पूरा 1 साल लगा। मुझे, तलाल हैदर को, जो कि ख़ुद को बहुत ज़हीन और शार्प समझता है और जो कि एक गोल्ड मेडलिस्ट है, उसे ये बात समझने के लिए पूरा 1 साल लगा। माय गुडनेस, 7 साल में एक औरत से मोहब्बत का दावेदार रहा और फिर मुझे पता चला कि वो तो सिरे से मोहब्बत थी ही नहीं। और अब एक दफ़ा फिर, क्या यह मुझे अहमक साबित करने के लिए काफ़ी नहीं है? उसकी तासुफ में इजाफा हुआ। वो चंद लम्हों तक खामोशी से बाहर देखता रहा। वो जानती थी, उसे मालूम था कि जल्दी या बदेर में उसी की तरफ लौट कर आऊँगा। उसे यकीन था, वो भी जानती थी कि मैं उसके अलावा कहीं और नहीं जा सकता और मैं चला था उसे आज़ाद करने। वो तंज़िया अंदाज में हंसा था। राबेल अली तुम्हें आज़ाद करती है, एक आवाज़ लहराई थी और वो कैसे पाबंद हुआ था। बचे हुए सिगरेट को नीचे फेंक कर उसने पाँव के नीचे मसला और अपना लैपटॉप उठाकर सोफे पर बैठ गया। उसे देखना चाहता था। सेकंड के 1000वें हिस्से में एक चेहरा पूरी आबोताब के साथ रोशन हुआ था। एक दफ़ा वो इस तस्वीर को देखकर साकित हुआ था जो मबहूत हो रहा था। वो चेहरा आज कमाल कर रहा था, कोई जादू सा जगा रहा था। वो अजीब से मलाल में गिरफ्तार था। उसके चेहरे को देखते हुए उसकी हालत भी अजीब सी होती जा रही थी। वाकई मैं कौन होता हूँ तुम्हारे फ़ैसले करने वाला? अचानक वो शिकस्ता आवाज़ में बड़बड़ाया था। वो नहीं जानता था कि हकीकी मोहब्बत उसे राबेल से ही हुई थी। वो मोहब्बत के हाथों हारने वाला कोई पहला शख्स नहीं था और वो आखिरी भी नहीं था। और मोहब्बत फ़ातह आलम। भाभी कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ वासिक भाई, आप सुनाइए। वो वासिक का फ़ोन सुनकर कुछ हैरान हुई। मैं ठीक ठाक हूँ, आपसे काम था। जी कहिए, काम क्या फरमाइश थी? जी, उसकी हैरत में इजाफा हुआ। दरअसल मैं और मेरी वाइफ आपके घर आना चाह रहे हैं, आपके हाथों का बना पुलाव और कबाब खाने। वो वासिक और इसकी फैमिली से इतनी फ्री नहीं थे कि इस तरह के फैमिली ड्रीम्स बन सके और ऐसी फरमाइश करना वो एकदम खामोश हुई थी। क्यों, क्या हुआ भाभी? नहीं कुछ नहीं। बात दरअसल ये है वासिक भाई, मुझे कहते हुए शर्मिंदगी महसूस हो रही है, मगर मैं आज गुजरात जा रही हूँ। लासमा को भी मैंने छुट्टी दे दी है। अगर वो होती तो फिर कोई मसला नहीं था, मैं इधर रात रुक सकती थी, मगर अब यह नामुमकिन सा हो गया है। आप पहले इन्फॉर्म कर देते तो। उसने बहुत हिचकिचाते हुए कहा। कोई मसला नहीं भाभी, आप हमारे लिए डिनर तैयार करें, मैं आमना को आपके पास छोड़ जाऊँगा। उसका मसला चुटकी बजाते ही हल हुआ था। जी ठीक है, उससे मरी हुई आवाज़ में कहा था। वो गुजरात जाने के लिए बिल्कुल तैयार थे। उसकी सारी पैकिंग मुकम्मल थी और अब यह फरमाइश उसे एकदम पड़ने वाली मुसीबत की तरह लगी थी। नहायत बेदिली से उसने रात के खाने की तैयारी शुरू की थी। हो गया काम? हाँ हो गया, मगर मुझे तेरे इस चक्कर की वजह समझ में नहीं आई। तू समझ कर क्या करेगा? तूने कभी इश्क किया हो तो तुझे पता चले। वो खिलाफ़े मामूल बहुत खुशगवार अंदाज में बात कर रहा था। अबे जाकर तेरा पोल खोलता हूँ, वासी कुछ चिढ़कर बोला था। उसके बाद मैं तेरा सर खोलूँगा, समझे? अब शराफत से साइड पर हो जा, उसे धमकी देते हुए बोला था। 8 बजे तक खाना तैयार हो चुका था, मगर वासिक और उसकी वाइफ का कहीं नामो निशान तक नहीं था। खाना तैयार करने के बाद उसने चेंज करने के लिए शावर लिया। उसके तमाम कपड़े पैक हो चुके थे। अलबत्ता एक जोड़ा उसकी अलमारी में मौजूद था, मगर वो तमाम आम पहनने वाले कपड़े नहीं थे। उसने सूख रंग का लिबास निकाला, जो कि शायद उसने सिर्फ एक दफ़ा ही इस्तेमाल किया था। कपड़े तब्दील करने के बाद उसने हल्का सा मेकअप किया। बाल गीले होने की वजह से खुले ही छोड़ दिए थे। जब वो तैयार होकर आई तो 9 बज चुके थे। अब उसे गुस्सा आ रहा, गुस्से के साथ साथ परेशानी भी हो रही थी। वो कभी अकेली नहीं रही थी। उसने वासी को फ़ोन मिलाया, मगर वो ऑफ जा रहा था। अब उसे गुस्से से ज़्यादा परेशानी लायक होने लगी थी। वो 10-10 मिनट के वक्फे से वासी को फ़ोन मिला रही थी, मगर उसका सेल मुसलसल ऑफ जा रहा था। 9:30 बज चुके थे। वो एक दफ़ा फिर से वासिक का नंबर ट्राई करने लगी थी कि अचानक बेल हुई थी। उसकी परेशानी एकदम शदीद उससे भी बदली। ये कोई टाइम है किसी के घर पर आने का? वो गुस्से से बड़बड़ाते हुए बालों को जूड़े की शक्ल में लपेटती दरवाजे तक आई और एक झटके से उसने दरवाज़ा खोला, मगर दरवाज़ा खोलते ही जैसे वो गूंगी हो गई थी। उसके साथ ही उसकी सारी हसियात भी मुंजमद हो गई थी। वो बोलना चाहती थी, मगर उसकी आवाज़ कहीं गुम हो गई थी। वो अपने एक्सप्रेशन का इजहार करना चाहती थी, मगर यूँ किसी ने जादू के ज़ोर से उसे पत्थर का कर दिया हो। उसे बहुत नरमी से उसे दरवाजे से हटाया और अपना सामान अंदर लाने के बाद आहिस्तगी से दरवाज़ा बंद कर दिया।
پھر اسے دیکھ کر کھل کر مسکرایا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی حالت ایسی ہی ہوگی۔ وہ حیران نہیں، شاکڈ تھی۔ اس کے قریب آتے ہوئے طلال نے اس کے جوڑے میں بندھے بال ہاتھ بڑھا کر کھول دیے تھے۔ وہ کسی آبشار کی طرح اس کے کندھوں کے اطراف میں گرے تھے۔ اس سے زیادہ خوبصورت چیز اور کیا ہوگی، بے اختیار اس نے سوچا تھا۔ بہت آہستگی سے اس نے رابیل کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ اس کا ایک ہاتھ اس کے شانڈے کے گرد لپٹا تھا۔ وہ اس وقت کیا محسوس کر رہا تھا، بیان کرنے سے قاصر تھا۔ اچانک اسے اپنی شرٹ نم ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اسے تیزی سے رابیل کو خود سے الگ کیا تھا۔ وہ آج بھی رو ہی رہی تھی، خاموشی سے، ایک تسلسل کے ساتھ۔ چند لمحوں تک وہ اس کے گالوں پر پھسلنے والے آنسوؤں کو دیکھتا رہا۔ اس کی نسیں جھکی ہوئی تھیں اور طلال کا دل بے اختیار چاہا تھا کہ وہ اپنی گیلی پلکوں کو اٹھا کر اسے دیکھے۔ اس کی نم آنکھوں میں ڈوبنا چاہتا تھا۔ بھوک بہت شدید لگی ہے، کھانا تیار ہے؟ رابیل نے ایک جھٹکے کے ساتھ اپنا جھکا ہوا سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ اس جملے کی اس وقت کم از کم طلال سے توقع نہیں کر سکتی تھی۔ اس کی بطورب نم آنکھوں میں پھیلتی حیرانی طلال کو بہت دلکش لگی تھی۔ وہ محظوظ ہو کر مسکرایا۔ اس کی مسکراہٹ سے خائف ہو کر وہ وہاں سے ہٹ گئی اور خاموشی سے کھانا لگانے لگی۔ وہ بھول چکی تھی کہ طلال کی بجائے واسق اور اس کی بیوی کو آنا تھا، اور یہی کیا، اس وقت تو وہ خود کو بھی بھول رہی تھی۔ اس کے صاحب اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ کھانا لگ گیا کیا؟ کھانا لگ گیا ہے، اس نے بہت مدھم آواز میں طلال کو اطلاع دی۔ چلو آؤ کھاتے ہیں، اس کا ہاتھ پکڑ کر بولا تھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، وہ اب بھی مدھم آواز میں بولی تھی۔ کیوں؟ طلال نے اس کے بالوں کی لٹ کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے بہت پیار سے پوچھا تھا۔ بے ساختہ اس کا دل بھر آیا۔ پہلے کھانا کھا لو، بعد میں رو لینا، اس کا گال تھپ تھپا کر بولا اور اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے ٹیبل پر لے آیا تھا۔ وہ دونوں اب خاموشی سے کھانا کھا رہے تھے۔ طلال بہت رغبت سے کھا رہا تھا۔ تمہیں پتہ ہے میں نے تمہارے ہاتھ کے ذائقے کو وہاں کتنا مس کیا ہے، وہ اچانک بولا۔ وہ آج اسے قدم قدم پر حیران کر رہا تھا۔ کباب کدھر ہے؟ وہ نہیں بنائے تم نے؟ اس نے پوچھا۔ بنائے ہیں، میں لاتی ہوں، وہ ایک دم کہتے ہوئے اٹھی۔ جتنی تیزی سے اٹھی تھی اتنی تیزی سے رک بھی گئی تھی۔ تمہیں کیسے معلوم کہ میں نے کباب بنائے ہیں؟ اس نے حیرت سے کہا تھا۔ طلال کھانا چھوڑ کر ہاتھوں کی مٹھی ہونٹوں پر رکھتے ہوئے بے ساختہ ہنسا۔ اس کی آنکھوں کی جگمگاہٹ اس وقت بہت نمایاں تھی۔ مجھے تو یہ بھی معلوم ہے کہ ڈنر میں نے نہیں، تمہارے مہمانوں نے کرنا تھا، وہ محظوظ ہو کر بولا۔ ہاں، وہ واسق بھائی ابھی تک آئے ہی نہیں اور فون بھی آف ہے، اسے ایک دم یاد آیا تھا۔ ہاں فون کرو، پوچھو اس سے وہ آیا کیوں نہیں ابھی تک، دوبارہ کھانے کی طرف متوجہ ہو کر بولا تھا۔ اس نے کچھ الجھتے ہوئے واسق کا نمبر ملایا تھا اور اب کی بار نمبر مل گیا تھا۔ آپ کدھر ہے؟ ٹائم دیکھا ہے آپ نے؟ شاید آپ کو یاد نہیں کہ آپ نے فرمائش کر کے مجھ سے آج رات کا کھانا پکوایا ہے، وہ بہت غصے سے بولی تھی۔ بھابھی فرمائش نہیں، اس گدھے کی تھی جو آپ کے سامنے بیٹھا اس وقت کھانا تناول کر رہا ہے، دوسری طرف سے واسق نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ اب کی بار اس نے گھور کر طلال کو دیکھا تھا۔ کباب؟ اس کے یوں گھورنے پر بولا۔ کبابوں کی پلیٹ اس کے سامنے رکھتے ہوئے وہ ناراضگی کے اظہار کے طور پر وہاں سے واک آؤٹ کر گئی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ طلال اس کے پیچھے آئے گا، مگر وہ آرام سے کبابوں سے انصاف کرتا رہا تھا۔ کافی دیر بعد وہ کپڑے تبدیل کر کے آیا تھا۔ کافی ملے گی؟ اس نے آتے ہی فرمائش کی۔ رابیل نے شدید ناراضی سے اسے گھورا۔ مجھے لگتا ہے کہ تم پاکستان صرف کھانے پینے کے ارادے سے آئے ہو، وہ جل کر بولی تھی۔ کہہ سکتی ہو، اس نے کندھے اچکا کر جواب دیا۔ رابیل کی تلملاہٹ میں اضافہ ہوا تھا۔ بہرحال کافی تو اسے بنانی ہی تھی۔ وہ کافی بنا کر اس نے لا کر طلال کے سامنے رکھ دی تھی۔ وہ اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا، مگر رابیل کے چہرے پر ابھی تک خفگی کے آثار موجود تھے۔ وہ دونوں وہاں بہت خاموشی کے ساتھ کھڑے تھے۔ رات کا فسوں ان دونوں پر طاری تھا۔ رابی، اس نے بہت نرم آواز میں اسے پکارا۔ اب کی بار وہ بری طرح سے چونکی تھی۔ اس نے کتنے عرصے بعد اسے اس نام سے پکارا تھا۔ تمہیں پتہ میں نے تمہیں کتنا مس کیا؟ وہ اس کی طرف دیکھ کر بات نہیں کر رہا تھا، سامنے آسمان کو دیکھ رہا تھا۔ اتنا کہ ہر چیز جیسے تمہارا عکس بن گئی تھی، ہر بات جیسے تمہاری یاد بن کر سامنے آتی تھی۔ وہ بہت دھیمی آواز میں بات کر رہا تھا۔ رابیل سانس روک کے اسے سن رہی تھی۔ وہ دنیا کے کسی بھی شخص سے اس بات کی توقع کر سکتی تھی، مگر طلال سے ہرگز نہیں۔ تم کیا کہہ رہے ہو طلال؟ طلال نے آسمان سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا۔ اس کے چہرے پر بیک وقت بے یقینی اور گھبراہٹ تھی۔ وہ چند لمحے اس چہرے کو دیکھتا رہا۔ کچھ عرصہ پہلے اس نے اس چہرے کو چھو لینے کی خواہش کی تھی، تب وہ اس کے پاس نہیں تھا، اور آج جب پاس تھا تو بے اختیار اس نے گہرا سانس بھرا تھا۔ میں نے تمہیں لندن میں بہت مس کیا ہے رابی، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے بولا۔ کیا میں تمہیں اس بات کا ثبوت دوں؟ کیا میرا یہاں ہونا کافی نہیں ہے؟ ایک دم وہ گمسم سی ہو گئی تھی۔ وہ طلال کے رویے کو سمجھ نہیں پا رہی تھی، یا پھر یہ اس کے لیے بہت غیر متوقع تھا۔ میں تم سے اپنے تعلق کو کبھی بھی نہیں سمجھ سکتا اور نہ ہی ڈیفائن کر سکتا ہوں۔ مجھے نہیں معلوم یہ سب کیسے اور کیوں ہوا۔ میرا دل تمہاری طرف کھنچا ہے، کیوں مجھے نہیں معلوم۔ تم شاید ابدی سکون ہو جو قطرہ قطرہ کر کے میرے اندر اترتی ہو، یا پھر شاید اس سے بے بسی سے سر جھٹکا۔ اس کا ہاتھ ابھی تک طلال کے ہاتھ میں تھا، اور اس گرم ہاتھ کی حدت سے اسے اپنے اندر زندگی کی حرارت محسوس ہو رہی تھی۔ 7 سال پہلے میری زندگی میں ایک عورت آئی اور مجھے لگا جیسے میں اس سے محبت کرتا ہوں، اور آج یہاں تمہارے سامنے کھڑے ہو کر مجھے لگتا ہے کہ جیسے وہ سرے سے محبت تھی ہی نہیں، یوں جیسے وہ سب مذاق تھا، ایک خواب تھا، کوئی فسانہ تھا، اور اب حقیقت تمہارے سوا کچھ نہیں، کچھ بھی تو نہیں۔ وہ اس کے بالوں کی لٹ کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے بولا تھا۔
शायद ये मोहब्बत है या फिर ये मोहब्बत ही है, मैं कुछ नहीं कह सकता। वो चंद लम्हे के लिए खामोश हुआ था। जेबों में हाथ डालते हुए उसने रुख बदला था और फिर एक दफ़ा आसमान को देख रहा था। तुमने ठीक कहा था राबी, किरण क्या थी मैंने देख लिया, तुम क्या हो ये भी मैंने जान लिया, और अब किस चीज़ की गुंजाइश बचती है। राबेल को महसूस हुआ था जैसे उसकी आवाज़ नम थी, बेख्तियार उसकी आंखों में भी नमी उतरी थी। एक अरसे से मैं मुज़ाहमत की कैफियत में था, इस हकीकत को तस्लीम करना नहीं चाहता था, मगर अब जान गया हूँ। वो रेलिंग पर उंगली फेरते हुए बेहद मध्यम आवाज़ में बोला था। मैं सिर्फ तुम्हारे लिए था और मैं वाकई में तुम्हारा हूँ। वो उसकी तरफ देखते हुए बोला, उसके लहजे में शिकस्तगी नुमाया थी। वो उसकी आंखों में देख रहा था। एकदम उसे महसूस हुआ कि राबेल की आंखों की जगमगाहट बहुत बढ़ गई थी। तलाल को वह जगमगाहट आसमान के सितारों से भी ज़्यादा रोशन लगी थी। वो बेख्तियार मुस्कुराई थी। तलाल को मुस्कुराहट दुनिया की किसी भी मुस्कुराहट से ज़्यादा हसीन लगी थी। वो चंद लम्हे तक उसे देखता रहा, फिर बेसाख्ता दोनों हंस दिए थे। एकदम तलाल को कुछ याद आया। तुम्हारे लिए कुछ शॉपिंग किया मैंने, अचानक इसने टोन भी बदली थी। रियली तुम सही कह रहे हो, उसने हैरानी से कहा। आओ दिखाता हूँ तुम्हें। वो उसे अपने साथ अंदर ले आया था। ये देखो, ये पिलोवर है। उसने एक बैग की जिप खोलते हुए चंद लम्हों के बाद वो पिलोवर बरामद किया था। उसको देखकर अबेल के चेहरे की खुशी थोड़ी मानद पड़ी थी और उसकी मुस्कुराहट भी सिमटी थी। ये पर्स, ये लिपस्टिक, ये जूते, ये वो एक एक करके चीज़ें निकालता जा रहा था और उसके साथ ही रबील की मुस्कुराहट गायब होती जा रही थी। कैसा लगा, उसने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। क्यों पसंद नहीं आया, वो उसके चेहरे के तासुरात से समझ गया था। तुम एक काम करोगे तलाल? हाँ कहो, तुम आइंदा मेरे लिए शॉपिंग नहीं करोगे? क्यों? वो बुरा सा मुँह बनाकर बोला। क्यों? ज़रा इन चीज़ों को गौर से देखो, तुम ये सब रेड कलर में उठा लाए हो। दुनिया में और भी रंग होते हैं तलाल, उसने बेचारगी से कहा था। मुझे लगा रेड कलर तुम पर सूट करता है, वो सर खुजाते हुए बोला। और भी कलर्स मुझ पर सूट करते हैं, अगर कभी गौर से देखा हो तो, उसने तब कर कहा था। तुम हमेशा ऐसे ही करती हो। कभी जो मेरी कोई बात, कोई चीज़ तुम्हें पसंद आई हो, तुम शुरू से ही ऐसी हो। सिर्फ मुझसे लड़ने के बहाने ढूंढती हो। उसे गुस्सा आ गया था। वाट, मैं ऐसे करती हूँ और तुम क्या करते हो? हमेशा तुम मुझे जिलाने और चिढ़ाने की कोशिश करते हो, और मुझे लगता है कि ये सब भी तुमने सिर्फ मुझे चिढ़ाने के लिए किया है, वो भी गुस्से से बोली थी। वाट रबिश, मैं हज़ारों पाउंड इन पर खर्च करके आया हूँ और तुम कहती हो कि वो दोनों अपने साबका हालत में आ चुके थे, इसलिए एक दूसरे पर थूक के हिसाब से इल्ज़ामात की बारिश कर रहे थे। आपको लगता है कि इन दोनों का कुछ किया जा सकता है? क्या इस मसले का कोई हल है? ख़त्म शुद्ध। जी, तो ये था हमारा आज का नॉवल। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। आखिर साहिब तलाल साहिब को अकल आ ही गई। तो मुझे तो ये नॉवल काफ़ी अच्छा लगा था। आप लोगों की राय का मुझे इंतज़ार रहेगा कि नॉवल कैसा लगा। आप लोग लास्ट में बताइएगा और अच्छा रिस्पांस दीजिएगा। इसके अलावा जिसे अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है? तो आप लोगों की राय का, आप लोगों के मज़े के कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा कि नॉवल आप लोगों को कैसा लगा, और अच्छा सा रिस्पांस दीजिएगा। इसी तरह आपको बस मज़े के नॉवेल्स मिलते रहेंगे अगर आप मुझे अच्छा सा रिस्पांस देती रहेंगे, ठीक है? तो आप लोगों की राय का, आप लोगों के कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। जी, तो नॉवल का नाम था ज़िंदगी, मौसम और खुशबू, असकरम रुबाब सहर। उम्मीद करती हूँ नॉवल आप लोगों को पसंद आया होगा। आप लोगों की राय का, आप लोगों के रिस्पांस का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा कि नॉवल आप लोगों को कैसा लगा। मुझे लाज़मी रिव्यू करके बताइएगा कि नॉवल कैसी लगी, कहानी आप लोगों को। इसके अलावा जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है? और एक बात मुझे और बतानी थी। एक्चुअली कल मेरा बस कह लें कि लास्ट डे ही है यूनिवर्सिटी में, तो कल बस मुझे लास्ट डे यूनी जाना है, जिस वजह से बस कल के दिन के लिए आप थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे। कल शायद मैं लॉन्ग नावल ना पढूं, एक शॉर्ट सी क्यूट सी बहुत मज़े की स्टोरी है, वो भी मैंने देख के रखी हुई है, तो मैं वो पढ़ूँगी कल। वो शॉर्ट है लेकिन है बहुत मज़े की, तो आप लोगों का रिस्पांस हर हाल में आना चाहिए। बाकी कल वाली हो सकता है, अगर तो मैं कल रिकॉर्ड करूँगी तो इंशाल्लाह हम कमेंट सेशन देख लेंगे। अगर मुझे आज वक्त मिला, एक्चुअली आज भी मुझे कहीं जाना है, कुछ फैमिली गैदरिंग है तो वहाँ जाना है, तो इस वजह से भी मुझे नहीं पता कि मैं वो रिकॉर्ड कर पाऊँगी कल वाली या नहीं। अगर आज रिकॉर्ड कर ली तो कमेंट सेशन के लिए अभी से माजरत, और अगर कल रिकॉर्ड की तो फिर कल तो हम कमेंट सेशन देखेंगे ही, ठीक है? तो इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को टाइम से ही कल भी एपिसोड में नॉवल मिल जाएगा। बाकी इस नॉवल पे आप लोग अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आज का नॉवल आपको कैसा लगा। आप लोगों की राय का, आप लोगों के कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा, और अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा, ठीक है? तो चलें हम एक दफ़ा कमेंट सेशन देख लेते हैं, फिर अपनी वीडियो एंड करेंगे।
تو چلیں ہم کمنٹ سیشن دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے صوبیہ کہہ رہی ہیں ایسی لڑکی نے خود اپنی عزت کرواتی ہیں اور نہ ہی لڑکیوں کی اپنی عزت کے لیے تو خیر کبھی معاف نہیں کرتی۔ بالکل یار وہ چیز مجھے بھی اچھی نہیں لگی ہے، میں ایگری کرتی ہوں آپ سے اور میں یہ بات مانتی ہوں۔ مجھے وہ مومنہ کا وہ اسٹیپ ممی کا اچھا نہیں لگا کہ اس نے شیر افغان کو معاف کر دیا۔ بے شک وہ اس کا شوہر تھا، اسے اس سے محبت بھی تھی، لیکن محبت اپنی جگہ، لیکن انسان کی کوئی اپنی عزت نفس ہوتی ہے۔ اب اس کا اس سب معاملے میں کوئی قصور نہیں تھا۔ ایک تو اس کا باپ قاتل تھا نہیں، اگر اس کا باپ قاتل ہوتا بھی تب بھی اسے یہ حق نہیں تھا کہ وہ اسے اس طرح تہہ خانے میں بند کرتا اور وہ بھی سال کے لیے کہ وہ خود کو ہی بھول جائے۔ تو یہ چیز مجھے بھی اچھی نہیں لگی۔ تو بالکل واٹ دا ہیل، بکواس نہیں تھی، ایسے تو نہ بولو یار۔ اب سٹوری مزے کی تھی، نو ڈاؤٹ کہ یہ چیز غلط تھی، مجھے خود اچھی نہیں لگی یہ بات کہ وہ اس نے اسے معاف کر دیا۔ لیکن اگر دوسرا ثنا اور سمیر کا کریکٹر دیکھا جائے مجھے بہت پسند آیا، باقی آل اوور سٹوری اچھی تھی اور اگر معاف کرنے سے وہ اپنی باقی کی زندگی اس کے ہمراہ سکون سے گزار سکتی ہے تو اٹس اوکے، تو چلو کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے۔ دین نسیمہ کہہ رہی ہیں السلام علیکم عنایہ ڈیئر، کیسی ہیں آپ؟ بہت بھائی ناراض نہ ہوا کریں آپ مجھ سے۔ کیوں بھائی، میں تو ہوں گی، آپ غائب ہو جاتی ہیں تو پھر میرا ہونا بنتا ہے نا۔ سوری کبھی کبھی کمنٹس نہیں کر پاتی ہوں پر بھولی نہیں ہوں آپ کو، تھینک یو ویری مچ۔ آج تو بھائی دل خوش کر دیا، اتنی پیاری سٹوری لائی ہیں آپ، بہت مزہ آیا۔ بس ایک بات چبھی، ایک تھپڑ تک تو ٹھیک تھا کہ چلو انسان کو غصے میں ہاتھ کبھی کبھار اٹھ جاتا ہے، پر اتنا نہیں مارنا چاہیے تھا سالار کو، بیچاری روحا۔ پر سٹوری اچھی تھی، ویٹنگ فار دا نیکسٹ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو ویری مچ نسیمہ، بالکل آپ نے صحیح کہا۔ اول پہلی بات تو یہ کہ اسے ایک تھپڑ مارنے کا بھی حق نہیں تھا، لیکن پھر بھی بعد میں وہ جتنا پچھتایا ہے اپنے رب کے آگے سجدے کر کے دعائیں مانگ کے اسے مانگا ہے، تو پھر چلو معافی تو بنتی تھی اس کی۔ باقی بالکل ناول اچھا تھا نو ڈاؤٹ، لیکن اس نے سالار نے غلط کیا تو اسے احساس بھی تھا، وہ اپنی اس غلطی پہ 100 دفعہ مرا بھی ہے، اس کی جدائی بھی برداشت کیا، رب کے آگے رویا بھی ہے، تو اچھا تھا ناول۔ باقی تھینک یو ویری مچ۔ دین محمود کہہ رہے ہیں اچھی سٹوری تھی لیکن عیسیٰ اور زیبا کا تو کچھ بتایا ہی نہیں۔ اچھا یہ وہ عیسیٰ زیبا والی سٹوری، بالکل یار وہ میں بتاتی ہوں نا، اس میں موسیٰ اور اشال تھا لڑکی کا نام جو بھی تھا، تو وہ مین چیز یہی آ جاتی ہے کہ وہ ہیپی تھے اور عیسیٰ اب مزہ چکھے جو زیبا کی عشق کے دم برتا تھا۔ زیبا اسے نہ کچھ چنے چبوائے گی نہ کچھ بنانا آتا نہ کچھ کرنا آتا، بس فیشن اور فیشن، تو بس پھنسی گیا ہے وہ، اور اس کا انجام کیا ہونا تھا۔ باقی تھینک یو ویری مچ۔ دین لائف ٹی، آئی ڈونٹ نو ان کی کیا ہے، نہیں ممی کو معاف نہیں کرنا چاہیے تھا، بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دین اسما خالد، سب سے پہلے تو آپ مجھے بتائیں کہاں غائب تھیں آپ کہاں بھاگ جاتی ہیں اسما؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واؤ فائنلی اے گڈ سٹوری، لوڈ دا اینڈنگ، تھینک یو ویری مچ، آپ کو اچھی لگی، مجھے خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا کہ آپ کو کیسے لگا آج کا ناول، آپ لازمی میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ دین کامران علی کہہ رہے ہیں پسندیدہ ناول، زندگی کا پہلا ناول جو کتاب میں پڑھا تھا، امیزنگ، تھینک یو ویری مچ، آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی، آگے بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دین محمد طفیل، السلام علیکم آپی جی، کیسی ہیں آپ؟ ناول بہت اچھا تھا، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ محمد طفیل، آپ کو اچھا لگا، مجھے بہت خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ دین نگہت علی نجیب کہہ رہی ہیں کوئی لڑکی اتنی بھی بیوقوف ہو سکتی ہے، کوئی شخص اسے موت کے دہانے پر پہنچا دے پھر بھی اس کی محبت کا دم بھرے، عزت نفس بھی کوئی چیز ہوتی ہے؟ میرے خیال میں تو شیر افغان کا انجام برا ہونا چاہیے تھا، لڑکیاں اتنی ایسا تو نہیں ہوتی۔ بالکل آپ 100% صحیح کہہ رہی ہیں، میں آپ کی بات سے ایگری کرتی ہوں اور مجھے خود نہیں یہ چیز اچھی لگی، تو تھینک یو ویری مچ، آپ نے اپنی رائے دی، مجھے خوشی ہوئی، تو آپ کی رائے کی میں رسپیکٹ کرتی ہوں، اور آپ کا یہ کمنٹ بالکل میرے دل کی بات ہے، میں خود ہی یہ بات کر رہی تھی کہ اسے معاف نہیں کرنا چاہیے تھا، تو باقی خیر رائٹر نے اب لکھا ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی ہمارے آج کے کمنٹس، امید کرتی ہوں آج کا ناول آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا، اپنی رائے کا اپنے اچھے رسپانس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب ہم انشاءاللہ ملیں گے کل نئے ناول کے ساتھ، نئے کرداروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اس ناول کو انجوائے کریں اور اچھا رسپانس دیں۔ اللہ حافظ۔